अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं आपके। अगर हम ये रोज़ ना पूछें आपसे तो हमें ऐसा लगता है जैसे कि हमने कुछ मिस कर दिया है कि आपके क्या हाल चाल है। क्यों होता है ऐसा कि जब भी हम किसी से मिलते हैं तो सलाम के बाद सबसे पहले पूछते हैं कि भाई क्या हाल चाल है, कैसी हो या कैसे हो, क्या वजह है इसकी। कभी सोचा है? सोचा है कभी? किसी ने सोचा होगा ना, किसी एक ने तो सोचा होगा। कभी सोचते हैं कि हम सलाम के बाद ये क्यों पूछते हैं कि क्या हाल है भाई, कैसे हो। अच्छा, अब हाँ जी, माइक दीजिएगा उनको याद आ गया कुछ। माइक दें जल्दी से। कि हम जब भी किसी को सलाम करते हैं या फ़ोन करते हैं, कुछ भी करते हैं, बस यही पूछते हैं कि क्या हाल है, कैसे हो। सलाम के फ़ौरन बाद पहला जुमला यही होता है। जी वालेकुम, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। ये सवाल हम इसलिए करते हैं क्योंकि हम लोग इतने मसरूफ़ रहते हैं और एक दूसरे से मिलने का टाइम भी बहुत कम मिलता है। तो जैसे ही मिलते हैं तो बस यही पूछते हैं और सब क्या हो रहा है, कैसे हैं आप लोग, ठीक है। हाँ, ये बस इस वजह से। अच्छा, अगर हम इसको इस तरह सोचें कि जब हम किसी से मिलते हैं तो हम पूछते हैं भाई क्या हाल चाल है, कैसे हो। हम लोग ये चीज़ रोज़मर्रा की लाइफ में ऐसे आम जुमले की तरह बोल देते हैं कि सलाम करके क्या हाल है, कैसे हो। अगर सामने वाले ये कहे कि अल्हम्दुलिल्लाह हम बिल्कुल ठीक हैं, तो हम कहते हैं अच्छा चलो ठीक है, आगे की बातें शुरू कर देते हैं। और अक्सर ऐसा भी होता है कि सामने वाला ठीक नहीं होता, बीमार होता है या ठीक नहीं होता, लेकिन वो कह देता है भाई अल्लाह का शुक्र है बस ठीक हूँ। इसलिए क्योंकि ये हमारे रोज़मर्रा के जुमले हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है कि मुझसे कोई पूछता है और क्या हाल है, बच्चे कैसे, ठीक है, मैं कहती हाँ अल्लाह का शुक्र सब ठीक है। तो मुझे ख्याल आता नहीं मेरा बेटा तो बीमार है या मुझे तो बुखार है। लेकिन हम रोज़मर्रा की चीज़ों में ये सब चीज़ें बोलते हैं। लेकिन अगर हम इन जो भी चीज़ हम बात करते हैं रोज़मर्रा, अगर हम सलाम करते हैं और हमारी सोच ये हो कि हम किसी पे सलामती दे रहे हैं और हमें इसका पता हो कि हाँ इसका मतलब ये है कि तुम पर सलामती हो, और जब हम सलाम करें किसी को तो हमारे दिलो दिमाग में ये बात हो कि हाँ हम इस पर सलामती भेज रहे हैं, हमारी नीयत ये हो कि हम इस पर सलामती भेज रहे हैं, तो यकीनन वो सलामती उस तक ज़रूर पहुँचेगी। लेकिन हम रोज़मर्रा में जल्दी से सलाम कर देते हैं और हम ये सोचते ही नहीं है कि हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारी आदत बन गई है सलाम करना। हम अगर उस नियत से सलाम करें, चाहे हम अपने घर वालों को करें, चाहे हम दोस्तों को करें, चाहे रिश्तेदारों को करें, चाहे मोहल्ले वालों को करें, कि हम इन पे सलामती भेज रहे हैं, और वो भी जब जवाब दें तो यही सोच के दें कि हम इन पे सलामती भेज रहे हैं, तो यकीनन वो सलामती उन तक पहुंचेगी, ज़रूर पहुंचेगी। लेकिन जब आप दिल से नहीं बोलेंगे, जब आप सोच के नहीं बोलेंगे, जब आपकी नीयत ऐसी नहीं होगी, आप अपनी धुन में बस सलाम कर देंगे, तो वो सलामती उन तक कैसे पहुँचेगी जब हमारी नीयत ही नहीं होगी, क्योंकि अमाल का दारो मदार तो नीयतों पर ही है। तो जी सबसे पहले हम सलामती भेजते हैं किसी पर और फिर उससे पूछते हैं कि भाई तुम्हारी हाल चाल कैसे, तबीयत कैसी है। और सामने वाला भी बस आदतन कह देता है भाई बस सब ठीक है अल्लाह का शुक्र। कभी कभी तो अल्लाह का शुक्र भी नहीं कहते, कहते हाँ अल्लाह बिल्कुल सब ठीक ठाक फाइन। तो जी ये सब चीज़ें तो ठीक हैं, लेकिन अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, अगर मेरी अम्मी मुझे फ़ोन करती हैं और वो पूछती हैं कि क्या हाल चाल है, सब ठीक है, और मैं उनको कह देती हूँ सब ठीक है, जबकि सब ठीक नहीं है, मैं बीमार हूँ या मुझे कोई तकलीफ़ है, अगर मैं उनको ये बोलने के बजाय कि हाँ सब ठीक है, मैं उनसे कह दूँ कि हाँ आज मेरी तबीयत ख़राब है अम्मी, तो अम्मी ज़रूर मेरे लिए दुआ करेंगी कि भाई अल्लाह करे ठीक हो जाओ, अल्लाह तुम्हें सेहत दे, या पूछेंगी क्या हुआ है, ये कर लो, इसके लिए ये कर लो। लेकिन हम लोग पता है क्या करते हैं, हम अपनी बीमारियों को रोकते रहते हैं, छुपाते रहते हैं, और जब वो एक बड़ी बीमारी बन जाती है उसके बाद हमें ख्याल आता है कि हाँ अब डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो सबसे बड़ी बीमारी हमारी यही है कि हम अपनी बीमारियों को सीरियस नहीं लेते। बुखार जब होता है, कहते हैं कि 3-4 दिन अगर बुखार मुस्तकिल रहे और उसके बाद भी ना होता है तो फ़ौरन डॉक्टर को दिखाना चाहिए, क्योंकि बुखार का ना उतरना किसी इन्फेक्शन की निशानी होता है हमारे जिस्म के अंदर। किसी भी किस्म की कोई बड़ी बीमारी या किसी भी किस्म का कोई बड़ा इन्फेक्शन जब आपको होता है तो आपका बुखार नहीं उतरता ही नहीं है। 5 दिन से ज़्यादा अगर आपका बुखार नहीं उतर रहा है या 4 दिन से ज़्यादा आपका बुखार नहीं उतर रहा है तो फ़ौरन डॉक्टर के पास जाएं और अपना टेस्ट कराएं, डॉक्टर को बताएं कि हमारे साथ, क्योंकि देखिए वायरल भी 3 से 4 दिन रहता है, इससे ज़्यादा नहीं रहता। बहुत ज़्यादा खींच लेता है तो 5 दिन, फिर वायरल भी उतर जाता है। लेकिन हम अपनी बीमारियां छुपाते हैं, हम उनको सीरियस नहीं लेते। कभी कभी हम कहते हैं खुद ही ठीक हो जाएगी। तो ये चीज़ें हमारे लिए आगे चल के बहुत परेशानियों का बाइस बनती हैं, क्योंकि अगर आप एक ज़ख़म को छोड़ देंगे, उस पर कुछ लगाएंगे नहीं, उससे काम भी करते रहेंगे, उसको कोई दवा या कोई मरहम नहीं लगाएंगे, तो वो ज़ख़म आहिस्ता आहिस्ता सब बढ़ता रहेगा, फिर उसमें सेप्टिक पड़ जाएगा, फिर वो फैल जाएगा। लेकिन वो ज़ख़म तो हमें नज़र आ रहा है, हमारे अंदर जो बीमारियां हो जाती हैं वो हमें नज़र नहीं आती। तो कोशिश करें कि बीमारियों को बढ़ने से पहले जो है
وہ روک لیں. پہلا زمانہ تھا جب کہتے تھے کہ یہ کوئی نئی نئی بیماریاں آ گئی ہیں. پہلے زمانے میں تو ایسی بیماریاں نہیں ہوتی تھیں. ہر زمانے میں ہر طرح کی بیماریاں ہوتی ہوں گی اور ان کا اب تو خیر بہت آگے نکل گئی ہے. ہمارا اگر میڈیکل سائنس کی بات کریں تو بہت آگے نکل گیا ہے. ہمارے یہاں تو بہت کچھ پتہ چل جاتا ہے, لیکن ابھی بھی بہت آدھی چیزیں, شاید ہمیں آدھا علم بھی نہیں ہے. اگر ہم علم کی بات کریں تو ہمیں آدھا علم بھی نہیں ہے. تو سب سے پہلی جو بات ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ بیمار ہوں یا آپ کو کوئی پرابلم ہو تو ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں. اب مسئلہ یہ ہے, ڈاکٹر کے پاس تو چلے گئے, اب ایک اچھا ڈاکٹر ملنا مشکل ہوتا ہے جو کہ بیماری کی تشخیص کرے. یہ تو سب کو پتا ہوتا ہے کہ ہاں جی آپ بیمار ہیں, لیکن وہ بیماری کیا ہے آپ کو جب تک بیماری کی جڑ پتہ نہیں چل جاتی, اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ ڈاکٹرز کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ بیماری ہے کیا. پرابلم نمونیا ہو رہا ہوتا ہے اور وہ کہہ رہا ہوتا ہے دل کی بیماری ہے, دل میں درد ہو رہا ہے, آپ لے جائیں ان کو دل کے ڈاکٹر کے پاس لے جائیں, اور مسئلہ اندر نمونیا چل رہا ہوتا ہے. ایسا بھی ہوتا ہے, لوگ سمجھتے ہیں جی ادھر درد ہو رہا ہے تو لے جائیں. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے ساری زندگی اپنا پورا چیک اپ کرایا ہوتا ہے اور اچانک ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے کسی بھی وجہ سے. بیماریاں اللہ کی طرف سے آتی ہیں, لیکن وہ بیماریاں جو کہ جان لیوا بیماریاں ہوتی ہیں, اور وہ اتنی آخری سٹیج پہ جا کے ہمیں کیوں پتہ چلتا ہے کہ جی ہاں ہمیں یہ بیماری ہے. بہت سارے لوگوں کو بالکل آخری سٹیج پہ پتہ چلتا ہے کہ جی ہمیں یہ کینسر تھا یا ہمیں برین ٹیومر تھا. اس طرح کی چیزیں تھرڈ سٹیج پہ, سیکنڈ سٹیج پہ پتہ چلتی ہیں, اور پھر اس کا علاج ذرا مشکل ہو جاتا ہے, اس لیے کیونکہ ہم بیماریوں کو گھماتے رہتے ہیں, چلاتے رہتے ہیں. آپ لوگوں کو ہلکا سا پیٹ بھی ڈسٹرب ہوتا ہے تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی کچھ گڑبڑ ہے آج پیٹ میں. تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اندر کوئی اتنی بڑی بیماری پل رہی ہو اور کسی کو احساس ہی نہ ہو. ہوتا ہے, ہم اگنور کرتے ہیں کاموں کے چکر میں, دوسری باتوں کے چکر میں, دنیا داری یہ وہ. تو اپنی بیماریوں کو پلیز, چھوٹی بیماریوں کو سیریس لیا کریں, ان کو جڑ سے ختم کرنے کی کوشش کریں. اور بہت ساری بیماریاں ایسی بھی ہوتی ہیں جو کہ شاید ختم نہیں ہو پاتی ہیں اور جان لے کے ہی جاتی ہیں. تو ہم آج بات کریں گے ایسی بیماریوں پہ جو کہ بہت, جن کو کہہ رہے چاہیے کہ جو معمولی بیماریاں نہیں ہیں, وہ جان لیوا بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں, اور وہ جان لیوا بیماریاں ہیں. تو آج ہم ان چیزوں پہ بات کریں گے. ہم ہر طرح سے ان کے علاج آپ کو بتائیں گے کہ کہتے ہیں کہ جی دوا اور دعا دونوں ساتھ ساتھ ہونا چاہیے. تو دعا کے ساتھ کس طرح اور دوا کو کس طرح لے کے چلنا ہے, اور دوا کے ساتھ, دعا تو ہونی ضروری ہی ہے لیکن دوا بھی ساتھ ساتھ ہونی چاہیے. تو آج ہم اس ٹاپک پہ بات کریں گے. سب سے پہلے جو میں اپنے گیسٹ کو بلاؤں گی وہ ہمارے پروگرام میں پہلے بھی آ چکے ہیں, اور وہ آج ہمیں بتائیں گے کہ روحانی طریقے سے ہم اپنی بیماریوں کو کس طرح دور کر سکتے ہیں. تو میں بلا رہی ہوں آپ کی بہت ساری تالیوں میں ڈاکٹر مبشر عالم. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین. آپ خیریت سے؟ بالکل الحمدللہ, بالکل ٹھیک ٹھاک. ابھی ہم بات کر رہے تھے بیماریوں کی, اور بیماری کوئی ایسا, میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ کوئی تو ایسی چیز ہوگی جو ہمیں بڑی بیماریوں سے دور رکھ سکے. کوئی ایسا عمل, کوئی ایسا وظیفہ, کوئی ایسا کلام جن سے ہم بڑی بیماریوں سے, روحانی اور جسمانی جتنی بھی بیماریاں, ان سے بچے رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس خوبصورت پروگرام سترنگی میں ایک مرتبہ پھر ہماری حاضری ہوئی, اور اس پروگرام کی انفرادیت یہ ہے کہ اس میں ایک پبلک کے لیے ایک پبلک میسیج جاتا ہے, پبلک سروس کے حوالے سے, اور کوئی نہ کوئی آپ ایسا ٹاپک لے کر آتے ہیں کہ جس سے لوگوں کو اویئرنیس بھی ہو اور ان کو فائدہ بھی ہو. تو آج جو آپ نے ٹاپک رکھا ہے مہلک امراض, موذی بیماریاں, تو اس حوالے سے سب سے پہلے تو ہم یہ اپنے ویورز کو بتائیں گے کہ جس طرح آپ نے انٹرو میں فرمایا کہ جو بھی کوئی پرابلم ہو تو گھر کے بچوں کو اگر ہو رہا ہے تو گھر کے بڑوں کو اس سے آگاہی دیں, ان کو بتائیں کہ ہمارے ساتھ یہ پرابلم ہو رہا ہے. اور پھر مستند معالجین جو ہیں, جی, چاہے وہ طبیب ہوں, ڈاکٹر حضرات ہوں, روحانی معالج ہوں, یہ سب معالجین ہی ہیں. تمام لوگ امراض کا علاج کرتے ہیں. جس طریقے سے جسمانی مہلک بیماریاں ہوتی ہیں, اس طریقے سے روحانی مہلک بیماریاں بھی ہوتی ہیں. تو پھر بڑوں کو چاہیے کہ اس کا استخارہ کریں خود. اگر 2 سے 4 روز کے اندر علاج نہیں ہو پا رہا یا صحیح طور پہ صحتیابی نہیں مل پا رہی, تو بہترین جو فزیکل ڈاکٹر حضرات ہوتے ہیں, فزیشنز ہوتے ہیں, یا مستند طبیب حضرات ہوتے ہیں, یا روحانی معالجین ہوتے ہیں, ان سے آپ رابطہ کریں, لیکن مستند افراد سے. صحیح. اور پرہیز اشد ضروری ہے.
بالکل. اچھا اس میں ایسے ایسے جبری مہلک امراض ہیں کہ اگر ابتدا میں ان کا استخارہ کر لیا جائے تو اس پراپر وے میں اس کا ٹریٹمنٹ ہو جاتا ہے اچھا اور علاج ممکن ہوتا ہے. علاج ممکن ہے. بعض اوقات یہ بھی دیکھا گیا، تجربات کی بنیاد پہ ہم بتا رہے ہیں یہ بات، کہ محسوس تو ہو رہا ہے کہ ہم بیمار ہیں، ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں میڈیکلی، لیکن وہ سامنے نہیں آ رہا، اس کا رزلٹ نہیں آ رہا، تو پتہ چلا پیچھے کچھ اور معاملات ہوتے ہیں، بد نظر یا بد اثرات یا بد عملیات ہو رہے ہوتے ہیں، تو اس کا علاج یقیناً ڈاکٹر حضرات کے پاس نہیں ہوتا. تو دوا اور دعا جو آپ نے فرمایا بالکل درست بات فرمائی کہ دوا اور دعا دونوں سنت ہیں. تو دوا کے ساتھ دعا بھی کیا کریں اور دعا کے ساتھ دوا بھی کریں. کسی ایک چیز پہ منحصر نہیں ہے کہ آپ صرف دوائی لیتے رہیں اور دعا نہ کریں. اور یہی طریقہ ہوتا تھا کہ ہمارے والدین گھر کے جو بزرگ افراد ہوتے تھے تو وہ جب دوائی کھلاتے تھے تو اللہ شافی اللہ کافی پڑھ کر دم کر کے کھلایا کرتے تھے. اچھا جی، مبشر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے. دیکھتے رہیے گا سترنگی. تو بات ہو رہی ہے ان بیماریوں کی جو کہ جان لیوا بیماریاں ہوتی ہیں یا بہت زیادہ تکلیف دہ بیماریاں ہوتی ہیں، اور جن کی تشخیص جو ہے وہ اس کی جب اگر اس کی دیر ہو جائے ان کی تشخیص میں تو وہ بیماریاں پھر لا علاج ہو جاتی ہیں. اور ان لا علاج بیماریوں کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، ان سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے کہ وہ ہوں ہی نہ، کیونکہ کسی کو نہیں پتا کہ کس کی قسمت میں کیا لکھا ہے، لیکن دعاؤں سے کہتے ہیں کہ تقدیریں بدل جاتی ہیں. تو مبشر عالم صاحب آپ مجھے بتائیں کوئی ایسا وظیفہ جو ہم ان بیماریوں سے ہی دور رہیں، اور یہ بھی بتائے گا کہ جن کو بیماریاں ہوں وہ کیا کریں. دیکھیں جی، اپنے روزمرہ کے معاملات کو درست رکھنے چاہیے ہر انسان کو، جی اور ہلکی پھلکی ورزش بھی کرنی چاہیے. بالکل. اور جس طرح طبیب حضرات اور ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں کہ متوازن غذائیں جی متوازن غذائیں لیے جائیں جو زود ہضم ہوں. جی 70 بیماریاں جو ہیں معدے سے لگتی ہیں. معدہ اگر آپ کا درست ہوگا تو تن درست ہوگا، پورا جسم درست رہے گا. معدے کے فنکشن کو اگر ہم درست رکھیں گے تو مہلک امراض سے بھی ہم بچیں گے. یہاں ہم ایک ہدیہ کریں گے کینسر کے جو مریض ہیں، کینسر کے جو پیشنٹ ہیں، ان کے لیے، کیونکہ ہمارے جب تجربے میں کوئی بات آتی ہے تو پھر اس کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. تو ایک نجی ہاسپٹل میں جو کینسر ہاسپٹل ہے بہت مشہور ہے، اس کے 4تھ اسٹیج میں جو ہے کینسر کا پیشنٹ ہمارے پاس آیا وہاں سے لا علاج ہو کر. الحمدللہ ان کا روحانی علاج کیا اور ان کو بتایا کہ ہم نے سورہ رحمان، آپ کیسٹ ریکارڈ میں ریکارڈ کریں اور اس کو مستقل سنیں. آپ سورہ رحمان کے سننے سے الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ صاحب روبہ صاحب تھے، اور الحمدللہ وہ تقریباً 8 ماہ تو ہو گئے وہ چل پھر رہے ہیں. اچھا. اور ان کی وہ کینسر کی جو بیماری تھی وہ تقریباً ختم ہو چکی ہے. ختم ہو گئی. تو اللہ کے کلام میں اتنی برکت ہے، اس پہ ہمیں ایمان رکھنا چاہیے. بالکل. دوسرا اچھا، کہتے ہیں کہ عقیدہ نہ ہو تو آپ دیکھیں عقیدے سے سارے معاملات عقیدے سے ہیں. ہی ہوتا ہے نا. آپ نیت فرض کی کریں گے فرض کا ثواب ملے گا، آپ کچھ نیت لوگ یہ نماز میں کرتے ہیں سنت کہ کی کریں گے کہنے سنت. پر تو کر لیتے ہیں لیکن ان کا اپنا عقیدہ نہیں ہوتا. عقیدہ ہونا چاہیے بالکل، اور اللہ کے کلام پہ عقیدہ نہیں ہوگا تو پھر کس پہ ہوگا بھائی عقیدہ. دوسری بات یہ کہ اسی طریقے سے کڈنی کے امراض کے اندر جو لوگ مبتلا ہوتے ہیں، گردوں کے امراض میں جو مبتلا ہوتے ہیں، اور بالخصوص اکثر ہم نے دیکھا ہماری بہنوں کو، بچوں کو، بھائیوں کو کڈنی سٹون ہو جاتے ہیں. جی. تو اس کے لیے سورہ قریش 21 مرتبہ اگر روزانہ پانی پہ دم کر کے پیا جائے 21 مرتبہ، تو امراض گردہ سے بھی ہم محفوظ رہتے ہیں. اور اگر کڈنی سٹون ہو جائے تو اس کا جو شدید درد ہوتا ہے، پین ہوتا ہے، اس سے بھی ہمیں ریلیف مل جاتا ہے. سورہ قریش. سورہ قریش 21 مرتبہ. اسی طریقے سے سورہ فاتحہ الحم شریف جو ہے جوریہ، یہ آج سب سن لیں کہ اگر اس کو معمول بنا لیا جائے 41 مرتبہ روزانہ پڑھ کے دم کر کے اور پانی پیا جائے اور گھر والوں کو بھی پانی پلایا جائے تو مہلک سے مہلک امراض سے ہم محفوظ بھی رہتے ہیں. اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی ڈیزیز جسم کے اندر پیدا بھی ہو رہی ہیں تو وہ ختم ہو جاتی ہیں اور بندے کو آرام مل جاتا ہے. کیونکہ یہ بات یاد رکھیے کہ سب سے پہلے روح بیمار ہوتی ہے، سب سے پہلے روح بیمار ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر جسمانی امراض کا ہم شکار ہونے لگتے ہیں. طہارت کے ساتھ رہیں، نماز پنجگانہ پہ قائم ہوں، کثرت سے وضو بنائیں،
استغفار کی تسبیح لازمی سونے سے پہلے پڑھ لیں, اور ایک معمول بنا لیں کہ جب آپ نیند کی طرف جا رہا ہوں, یعنی کہ ارادہ کر لیا کہ اب سونا ہے, تو 3 مرتبہ کلمہ طیبہ لازمی ورد کر لیں, اور جب صبح اٹھیں تو پہلا معمول یہی بنائیں کہ آپ کی زبان سے کلمہ طیبہ جاری ہو. یہ پریکٹکس پہ آ جائیں تو اس سے ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں فوائد آپ کو حاصل ہو سکیں گے. کلمہ طیبہ تو بہت سارے ابھی جیسے تیسرا کلمہ ہے, تیسرا کلمہ جو ہے وہم جو ان کو ہو جاتے ہیں, عجیب وہمی ہو جاتے ہیں, بار بار ہاتھ دھوتے ہیں, بار بار چہرہ دھو رہے ہوتے ہیں, کوئی قریب سے گزر جاتے ہیں غسل کرنے چلے جاتے ہیں, گھر میں ایک چڑچڑا پن ہوتا ہے, اپنی زندگی کو اکیلا کر لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ سائیکیٹرسٹ حضرات کہتے ہیں کہ سائیکو ہو گئے, جبکہ وہ سائیکو نہیں ہوتے. تو ان کے لیے بھی تیر بہدف ہے سورہ آیت الکرسی 7 مرتبہ آیت الکرسی, اور تیسرا کلمہ تیر بہدف 14 مرتبہ روزانہ اگر پڑھ لیا جائے اور پانی پہ دم کر کے پیا جائے تو اس میں شفا ہوتی ہے. اس طریقے سے روحانی ویلفیئر پر الحمدللہ ان تمام معاملات کے حوالے سے جو موذی امراض کا شکار ہیں یا اس سے بچنا چاہتے ہیں, تو یہ نقش مبارکہ لوح شرف شمس, یہ وہ نقش ہے جو ان تمام موذی امراض میں اگر رکھ لیے اور وہ شخص اس نقش کو اس طریقے سے روزانہ دیکھ لیا کریں, تو اس کی برکت سے, کیونکہ اللہ کا کلام ہے, اس کی برکت سے محفوظ بھی رہیں گے مہلک امراض سے, اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی پیچیدہ امراض آ گئے ہیں تو اس سے انشاءاللہ تعالیٰ شفا بھی ملے گی, اور ساتھ ساتھ آب شفا جو صرف اور صرف روحانی ویلفیئر میں ملتا ہے, دم کیا ہوا پانی, آب شفا اور دعائے شفا کے نقش, یہ تمام تعویذات جو ہیں یہ فی سبیل اللہ دیے جاتے ہیں روحانی ویلفیئر میں, بآسانی آپ آ کے حاصل کر سکتے ہیں. بالکل دعائے شفا کے نقش جو قرآن پاک میں آئے مبارکہ ہیں شفا کی, اس کا نقش, اور آب شفا یہ حاصل کریں, اور اپنے معاملات کو, روزمرہ کی زندگی کو, جس طرح ہم نے پہلے بتایا, اس کو درست رکھنے کی کوشش کریں. اب بے جا رات میں جاگنا, کوئی کام نہیں ہے, خواہ جاگ رہے ہیں, ٹی وی دیکھ رہے ہیں یا نیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا, فیس بک کے اوپر لگے ہوئے ہیں رات بھر, پھر معتدل غذائیں نہیں ہیں, جو چیز صبح کھانے کی ہے وہ رات میں 2 بجے جا کے کھا رہے ہیں ہوٹلوں پہ, نہاری, جس کا نام ہی نہاری ہے, یعنی کہ نہار کھانا ہے اس کو, صبح ہضم نہیں ہوتی نا, تو آپ رات میں کھا رہے ہیں اس کو. ہم نے اپنے معدوں کو خود خراب کر لیا. اگر روٹین بنا لی جائے تو یقیناً ہضم ہوگی. پھر ہماری واک نہیں ہے, ہماری ہلکی پھلکی ایکسرسائزیں ختم ہو گئی ہیں. تو یہ تمام معاملات ہیں, ان کو ہمیں دیکھنا پڑے گا, اور اس کے مطابق. اور دیکھیں جی, اسلام سے دوری, دین سے دوری جو ہے نا, وہ سب سے بڑی وجہ ہے ہماری پریشانیوں کی. ہمیں آنا پڑے گا اس کی طرف, اپنے دین کی طرف پہنچنا پڑے گا. ہم جب چھوٹے تھے تو ہماری جب آنکھ کھلتی تھی تو گھر میں تلاوت ہو رہی تھی, رحمان لگی ہوئی ہوتی تھی, اور تلاوت کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ تلاوت نہیں بھی ہوتی تھی اور سورہ رحمان ہوتی تھی, صبح آنکھ کھلتی تھی, ہم 6 بجے اسکول جاتے تھے. تو اب میں کبھی کبھی مجھے یاد آتا ہے تو میں لگا دیتی ہوں, لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بھول بھی جاتے ہیں. جی, تو صبح صبح آنکھ اسی سے کھلتی تھی, پھر جب ہم وین میں جاتے تھے تو وین میں بھی وہی لگی ہوئی ہوتی تھی. اللہ کا کلام سماعتوں میں آتا ہے. دیکھیں, قرآن پاک کو دیکھنا بھی ثواب, پڑھنا بھی ثواب, اور سننا بھی ثواب, اور قرآن پاک کو چھونا بھی ثواب. سبحان اللہ, کیا بات. اگر آپ نے عقیدتاً اس کو چوم لیا اور چھو لیا تو بھی ثواب ہے. تو قرآن پاک جو ہے مکمل ضابطہ حیات ہے, اس کو ہمیں اپنی زندگی میں شامل کرنا پڑے گا ہر صورت میں. تلاوت کی طرف واپس آنا پڑے گا. اور پہلے تو باقاعدہ ہم بہن بھائیوں میں تو مقابلے ہوتے تھے کہ جو ہے 1 مہینے میں کتنا قرآن پاک مکمل کرنے, یہ مقابلے گھر میں ہوتے تھے, بہن بھائی مل کر, تو شوق دلاتے تھے والدین, بھائی یہی نام ملے گا آپ کو. آج وہ چیزیں ہم نے ختم کر دی ہیں, اپنی زندگی سے نکال دی ہیں, تو اس کا ثواب بھی ملتا تھا. اور قرآن پاک میں موذی سے موذی امراض, موت کے علاوہ موذی سے موذی امراض کا علاج الحمدللہ موجود ہے. ابھی اور بھی آپ کے سامنے گیسٹ آئیں گے, ہمارے تمام قابل احترام وہ مہمان گرامی جو بلائے جاتے ہیں, جوریہ بلاتی ہیں اس خوبصورت پروگرام میں, وہ آئیں گے, وہ اپنے اپنے تجربات کی بنیاد پر وہ ساری چیزیں بتائیں گے. لیکن روحانی معاملات کے حوالے سے سب سے پہلے استخارہ کریں. اگر آپ کوئی بیماری سمجھ رہے ہیں کہ شفا نہیں ہو پا رہی ہے 3 دن کے اندر, اور تو آپ فوری طور پہ استخارہ کریں, یا کسی علم رکھنے والے سے کریں, تاکہ معلوم ہو کہ یہ جسمانی بیماری ہے یا کوئی روحانی معاملات ہیں. اور اسی حوالے سے ہم یہ بھی بتائیں گے اپنے ویورز کو اور آپ تمام آڈینس کو کہ دیکھیں, سچ بولیں. سچ بولنا انتہائی ضروری ہے. اگر آپ سچ نہیں بولیں گے تو روحانی بیماریوں کا شکار ہوں گے. سب سے پہلے ہم نے کہا تھا
کہ روح بیمار ہوتی ہے, اس کے بعد جسمانی بیماریوں کی طرف ہم آتے ہیں. تو اپنی روح کو جو ہے پاک کریں, مطہر رکھیں, صاف ستھرا رکھیں, تو انشاءاللہ تعالی جسم بھی آپ کا تر و تازہ رہے گا اور بیماریوں سے محفوظ رہے گا. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. آپ کو دوسرے چینل پہ بھی جانا ہے ہمیں پتہ ہے, اور ان کو دوسرے چینل پہ جانا ہے. انہوں نے مجھے پہلے کہہ دیا تھا کہ مجھے جلدی جو ہے جانا بھیج دیجیے گا, کہ مجھے ایک اور چینل پہ جانا, میری کمٹمنٹ ہے. اب ایک چھوٹی سی بریک پہ جائیں گے, بریک سے واپس آئیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ اور کون کون سے علاج کرنے کے طریقے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا اور دیکھتے رہیے گا سترنگی. ویلکم بیک جی, واپس آ چکے ہیں اور میرے پاس بہت ہی پیارے پیارے لوگ بیٹھے ہیں, اور ایسے لوگ جن کی صحبت میں جب آپ بیٹھتے ہیں تو آپ کچھ نہ کچھ سیکھتے ضرور ہیں. سب سے پہلے میرے ساتھ میں تعارف کراؤں گی دردانہ بٹ کا, جن کو ہم ڈوڈی آپا کہتے ہیں. ڈوڈی آپا ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ان کو کون نہیں جانتا. ان کا جو یہ تعلیم کی روشنی پاکستان میں پھیلا رہی ہیں ہم سب جانتے ہیں. اس کے علاوہ بہت ان کو ٹی وی پہ بھی دیکھتے ہیں, لیکن شاید ہمیں یہ نہیں پتا کہ انہوں نے بھی کتنی تکلیف اٹھائی ہے یا یہ ابھی تک تکلیف اٹھا رہی ہیں, کیونکہ بیماری جو ہے انسان کو ہمیں نظر نہیں آتا, کہ ہم سامنے والے کو دیکھ کے بتا نہیں سکتے کہ یہ بیمار ہے. کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو دیکھنے سے, شکل دیکھنے سے پتہ نہیں چلتا, لیکن وہ اندر ہی اندر آپ کو تکلیف دے رہی ہوتی ہیں اور آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں یہ بیماری, لیکن دیکھنے والوں کو پتہ نہیں ہوتا. بہت ساری چیزیں میرے ساتھ بھی ایسی ہیں جو کہ شاید آپ لوگوں کو نہیں پتہ کہ مجھے کیا کیا پرابلمز ہیں, لیکن ہمارے ساتھ اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ اتارے ہیں جن کے ہاتھوں میں بہت شفا ہے, اور وہی شفا ہمیں جب ملتی ہے تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ واقعی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہی فرشتے بھیجے ہوئے ہیں. ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں ڈاکٹر جہانگیر, اور یہ یوکیرا اسپیشلسٹ ہیں, یعنی بغیر سرجری کے علاج کرتے ہیں لوگوں کا. اور آج یہ ایک ایسا طریقہ بتائیں گے علاج کا جس سے ہم اپنی باڈی ڈیٹاکس کر سکتے ہیں. اور یہ بہت ساری دنیا میں بہت سارے علاج کے طریقے ہیں, پوری دنیا میں مختلف طریقے ہیں علاج کے جو کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. ہر قوم کا, ہر نسل کا, ہر ملک کا, ہر مذہب کا علاج کرنے کا طریقہ الگ الگ ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بہت مختلف طریقوں سے جو ہے وہ علاج کرتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ جی علم حاصل کرنا چاہیے. اور ہمارے آس پاس بھی لوگ ایسے ہیں جو جاتے ہیں اور علم حاصل کر کے آتے ہیں صرف اس لیے تاکہ وہ لوگوں کی مدد کر سکیں, لوگوں کو ان تکلیفوں سے, بیماریوں سے نجات دلا سکیں, اور یہ بھی ان میں سے ایک ہیں. بہت ساری تالیاں جہانگیر صاحب کے لیے. اور اب میں آؤں گی ہمارے بہت ہی پیارے, ان کو کون نہیں جانتا, 45 سالہ تجربہ ہے ان کا حکمت میں. آغا صاحب السلام علیکم, کیسے ہیں آغا صاحب آپ؟ آغا صاحب کے پاس جب آپ جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ جو گلی کا کونا شروع ہوتا ہے تو وہاں سے جو رش شروع ہوتا ہے تو ان کے گھر کا ہمیں خود ہی پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا گھر کہاں ہے, کیونکہ وہ لائن وہیں جا رہی ہوتی ہے. تو ماشاءاللہ ہمارے ساتھ ایسے لوگ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں جو کہ ان بیماریوں کا علاج کر سکیں. آپا سے سب سے پہلے بات کروں گی. آپا جی جان میری, کتنا سفر کیا آپ نے, اور کیا چیز ایسی تھی آپ کی, وہ ول پاور تھی یا آپ کا بھروسہ تھا, عقیدہ تھا کہ آپ نے اس بیماری سے لڑی ہیں اور ماشاءاللہ اب تک لڑ رہے ہیں؟ اگر آپ کی اجازت ہو تو آپ کی بات سے پہلے میں ایک بات کہہ دوں. جی جی بولیے. جو آپ نے پچھلا سیگمنٹ کیا اس حوالے سے بھی اور ہماری آئندہ گفتگو کے حوالے سے بھی, امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن کی ایک ریسرچ ڈفرینٹ چلتی رہتی ہیں. ایک ریسرچ ہے جس کا میں آج حوالہ دے رہا ہوں آپ کے پچھلے ایپیسوڈ کے حوالے سے, پچھلے سیگمنٹ کے حوالے سے. وہ یہ ہے کہ ان کا ایک آبزرویشن ہے کہ سرجری کے بعد جن لوگوں کو ساتھ دینے والے, دیکھنے والے, ان کے لیے دعا کرنے والے لوگ زیادہ ہوتے ہیں, اس کی ریکوری ہمیشہ تیز ہوتی ہے. جس کے ساتھ پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا اس کی ریکوری سلو ہوتی ہے. کیا بات کی, مورل سپورٹ. تو جو لوگ آتے ہیں اور آ کر کے دعا کرتے ہیں ان لوگوں کی ریکوری ہمیشہ تیز ہوتی ہے. یہ امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن کی ریسرچ ہے. تو اب آپا بتائیں گے کہ یہ کیسے سفر کر رہی ہیں اور کیسے دعا سے ٹھیک ہو رہی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنی مرشد کی اجازت سے بات کروں گی کیونکہ میں تو توبہ غلط بات منہ سے نکل جائے تو. میرا اپنا ایکسپیرینس جو ہے بیٹا کہ میرا خیال ہے کہ میں ایک تو بچپن سے شرارتی بہت تھی, بہت شرارتی تھی.
تو اس کی وجہ سے یہ چوٹیں، بازو ٹوٹ جانے، یہ کرنے، وہ تو سلسلہ چلتا رہا. لیکن کچھ ایسی چیز ہے جو میں بڑے کانفیڈنس اور فیتھ کے ساتھ میں کہتی ہوں کہ ہر چیز اپنے آپ تو نہیں، علاج تو کروانا پڑا اور کروانا پڑتا ہے، یہ بھی برحق ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے. یہ کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ کہیں جی ہم دوائی نہیں کھاتے، جی ہم ٹیبلٹ نہیں لیتے، جی ہم یہ نہیں کرتے، یہ غلط بات ہے. ہاں، دعا بھی ہے اور دوا بھی ہے ساتھ. تو میرا تو یہ سلسلہ چلتا رہا. پھر اس کے بعد میں جب I was hardly 35 years old، جب میرے تھائرائڈس کی مجھے پرابلم ہوئی، اور وہ بھی میری انہیریٹڈ تھی، میری امی تھے. تو اس کی وجہ سے پھر کمپلیکیشنز آتی گئیں. اب میں ابھی ڈاکٹر صاحب سے کہہ رہی تھی کہ ڈاکٹر صاحب میں ایک ڈاکٹرز پلیجر ہوں، ایک ڈاکٹر کی ڈریم ہوں، کیونکہ جو آپ نام لیں گے وہ مجھے ہے اللہ کے حکم سے. اور میں نے کیا کہا تھا ڈاکٹر صاحب؟ میں نے کہا تھا میں نے کیا کہا تھا وہ بھی کہہ دیں. وہ نہیں کہہ سکتے ابھی ہم. نہیں، انہوں نے کوئی گائنیکالوجسٹ کی بات کی، لیکن میں نے ان سے کہا جی مجھے وہ بھی پرابلم تھی اوویرین سسٹ کی. تو اس وقت اللہ کے حکم سے اللہ دیتا ہے، اللہ ہی ٹھیک رکھتا ہے. مجھے بلڈ پریشر ہے، کولیسٹرول ہے، ہارٹ ہے، پھر اس کے بعد آپ مجھے ملیگننسی بھی ہے، یعنی کینسر ہے مجھے، لیکن وہ شکر الحمدللہ وہ لوکلائزڈ ہے اللہ کے حکم سے. اور اس کا علاج بہت اچھے طریقے سے اللہ میرے ڈاکٹر کو شفا ان کے ہاتھ میں دیا ہوا ہے. تو اس کے ساتھ وہ چل رہا ہے. لیکن ٹھیک آپ کہتے ہو جان کہ جتنی پرابلمز آتی ہیں، ہیلتھ پرابلمز خاص طور پہ، وہ انسان کو چوس کے رکھ دیتی ہیں. یو اسٹارٹ سلولی آپ بہت ویک فیل کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن جب وہ میرا بچہ، میری جان کا ٹکڑا، میں صرف آپ لوگوں سے بعد میں، یہ میرے کولیگز ہیں، یہ میرے، میں ان سے بہت سیکھتی ہوں. تو میں تو صرف I have nothing to say، کیونکہ جب سے میں تصوف میں آئی ہوں، بہت چھوٹی ہوں اللہ کے حضور، لیکن اس چیز نے مجھے بڑا کھڑا کر کے رکھا ہوا. آپ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. سوری آپ کی بات کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے. بریک سے واپس آئیں گے اور پھر مزید بات کریں گے. دیکھتے رہیے گا سترنگی، کیونکہ سترنگی رنگ ہی ہے زندگی. ویلکم بیک جی. اور ہم بات کر رہے ہیں ایسی بیماریوں کی جو کہ جان لیوا ثابت ہوتی ہیں، لیکن ایسی بیماریوں کو ہم یہاں تک پہنچاتے ہی کیوں ہیں؟ ہمیں اس کے لیے پہلے سے پریکاشنز کرنی چاہیے. میں نے پہلے بھی کہا تھا، جب کوئی انسان اندر سے بیمار ہوتا ہے، آپ کا اسٹمک بھی ہلکا سا ڈسٹرب ہوتا ہے، تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہم کچھ پرابلم ہے. تو لوگ کیوں اپنی بیماریوں کے اوپر توجہ نہیں دیتے جب تک کہ وہ تکلیف دہ نہیں ہو جائیں، اور جب تک کہ وہ اس اسٹیج پہ نہ پہنچ جائیں کہ ان کا علاج مشکل ہو جائے یا ناممکن ہو جائے. تو اپنی بیماریاں جو آپ لوگوں کو اپنے اندر پتہ چلتی ہیں، فوراً جا کے ڈاکٹر سے علاج کرائیں. اور ڈاکٹر جہانگیر آج ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں، اور یہ آج آپ کے سامنے باڈی ڈیٹاکس کریں گے. میں آپ سے پوچھا، اور یہ ہماری آڈینس میں سے خاتون آئی ہیں جنہوں نے کہا کہ مجھے اپنا باڈی ڈیٹاکس کرانا ہے. ڈاکٹر صاحب پہلے مجھے یہ بتائیں کہ باڈی ڈیٹاکس کیا ہوتا ہے اور یہ کیوں کیا جاتا ہے، اس کے فائدے کیا ہیں؟ آپ کو ایک سوال اگر میں پوچھوں کہ آپ نہاتی کیوں ہیں؟ پاک صاف ہونے کے لیے. صاف ہونے کے لیے. بالکل. تو اندر سے صاف کیسے ہوگا؟ جسم میں جو زہریلا مواد جمع ہوتا رہتا ہے وہ نکالنے کا یہ طریقہ ہے. بہت آسان ہے. اس کے لیے جو فیشنیبل قسم کے لوگ ہیں وہ بینکاک اور تھائی لینڈ اور جاتے ہیں اور 10-12 لاکھ روپے خرچتے ہیں، 2 ہفتے تک گاجر کھاتے ہیں اور گاجر کا جوس پیتے ہیں، کہتے ہیں ہم ڈیٹاکس ہو کر آ گئے. خیر، وہ تو ذرا وہ ہوتا ہے نا شو مین شپ. جی سر. صحیح. اس سے بہتر طریقہ اور آسان طریقہ یہ ہے
کہ آپ کے جسم میں جتنے بھی ٹاکسنز ہیں، زہر ہے، وہ سارے آہستہ آہستہ آپ کے پیروں سے جس طرح پسینہ نکلتا ہے جی اسی طرح سے یہ زہر نکلتا ہے. آج کل بہت ہی زیادہ یہ پرابلم ہوئی ہوئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پڑوسی کا گٹر بہا، پھر وہ سوکھ گیا، پھر اس پر سے گاڑیاں گئیں اور آپ وہاں سے سانس لیتے ہوئے اپنے گھر میں گئے. بے شک. تو اور اب کلفٹن جیسے ہے، جی سر. کلفٹن کا حال برا کیا ہوا ہے اس لیے کہ اب جو کراچی کی گٹر کا پانی ہے وہ کلفٹن میں جاتا ہے، اور انہوں نے جو دیوار بنائی ہے تو وہ پانی ریسائیکل نہیں ہو رہا. پورے شہر میں ہی کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ بہ ہی رہا ہے. اچھا، کلفٹن پہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں 10-12 سال میں جتنے سیریس مرض کلفٹن کے علاقے میں ہوں گے اور پورے کراچی میں کہیں نہیں ہوں گے. اچھا. ہاں، کیونکہ وہاں گٹر کا پانی جو ہے وہ کلفٹن کے بیچز پہ جمع ہو رہا ہے اور اسی کی ہوا اندر بھی آتی ہے، اس میں لوگ نہانے بھی جاتے ہیں. تو اب ہم خود سوچے بغیر ہم نے ایسی چیزیں کی ہیں. پھر آپ کا کھانا جو ہے اس کے اندر ملاوٹ ہے، آپ کا پینے کا پانی جو ہے وہ اسی جان لیے بوجھ کہتے ہیں کہ جی پہلے زمانے میں تو اتنی بیماریاں نہیں ہوتی، اب کیوں اتنی بیماریاں ہو رہی ہیں؟ یہ ساری چیزیں جو ہیں، گاڑیوں کا دھواں ہے، گرد و غبار ہے گند والا، جی بالکل. جینیٹیکلی ماڈیفائڈ فوڈز آپ کو مل رہے ہیں. جو چکن فرض کریں 2 سال میں تیار ہونی چاہیے 3 مہینے میں تیار ہو رہی ہے. سر اب 21 دن ہو گئے. اب 21 دن میں ہو 21 رہی ہے؟ دن میں تیار ہو 21 دن میں. اچھا، آپ کے یہاں؟ نہیں. اچھا، یہ رکھا ہوا یہاں پر آپ نے؟ اس پہ لگائی ہے وائٹ اس کے وغیرہ؟ جو ہارمونل انجیکشنز ہیں وہ اصل میں موڈیفائی ہو گئے ہیں، بہت زیادہ تیز ہو گئے ہیں. اب 21 دن میں چکن جو ہے مارکیٹ میں بکنے کے قابل ہو جاتا ہے. ہوا یہ ہے کہ وہ جو ماڈیفائڈ انجیکشن ہے وہ ایک وائرس ہے، جی. اور وائرس وہ مرتا نہیں، آپ کے جسم میں بھی جاتا ہے. اچھا، یہ چھوٹی سی ایک مشین ہے، یہ ہم دکھا دیں ذرا، کلوز کیجئے گا ذرا اس کو، اور اس سے جو ہے وہ باڈی ڈیٹاکس ہوگا. یہ آن کر دوں میں کر دیتا ہوں. ایک منٹ پہلے یہ سب پہنا دوں انہیں. جی جی، یہ بتاتے بھی رہیے کہ یہ کیا پہنا رہے ہیں. رسٹ میں اس طرف سے آتا ہوں تاکہ اچھا، اس میں جو ہے صرف پانی ہے، وہ بھی انہی لوگوں نے دیا ہے. کیا کہہ رہے ہیں؟ کہہ رہے پانی ہے وہ بھی انہی لوگوں نے دیا ہم نے. ہاں، یہ ڈاکٹر صاحب اپنے پاس سے نہیں لائے. کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کہے کہ شعبدہ بازی میں شاید پانی میں کوئی کیمیکل پانی میں کوئی کیمیکل ہے نہیں، ہم نے دیا ہے یہ پانی. اور کہتے ہیں کہ جب یہ ڈیٹاکس شروع ہوتا ہے تو آپ یہ پانی کا کلر چینج ہونا شروع ہو جاتا ہے. کبھی یہ پنک ہو جاتا ہے، کبھی گرین ہو جاتا ہے، کبھی ریڈ ہوتا ہے، کبھی بلیک ہوتا ہے. صحیح. کلوز اپ لینا بھائی. کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر. ہاں صحیح، نہیں بس کافی ہے اتنا. اچھا، پیر اس میں ڈال دیں. اوکے، اب آپ کلوز اپ لیں گے بیٹا. دونوں پیر ذرا پھیلاؤ، اس کو بیچ میں رکھ لیتے ہیں. کیا رکھا ہوا ہے ڈاکٹر صاحب اس میں؟ خالی ہے، دیکھ کر آئیں گے. یہ مشینری خریدنی پڑے گی. ہاں یہ میں نے اس لیے کیا کہ اس میں کچھ نہیں ہے. بعض لوگ جو ہے نا وہ کہیں گے اس کے اندر رنگ ہوگا. ہاں بالکل. اچھا، ہاں، ان کے کپڑوں کا رنگ اگر اتر جائے تو وہ ضرور جائے گا اس میں. واہ ڈاکٹر صاحب. اچھا، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ پانی جو بیماریاں، اس میں ایک وہ شیڈ کارڈ لائیں آپ اس کا. کوئی کلر نہیں ہے لیکن اس شیڈ کارڈ پہ بیماریاں لکھی ہوئی ہیں آپ کی کہ کون کون سی بیماریاں ہیں جو اس کے ساتھ ہوتی ہیں. دیکھیے، اگر آپ یاد کریں 2 چیزیں کریں. ڈیٹاکسیفیکیشن بنیادی طور پر دنیا کی ہر ٹائپ آف ایلمنٹ یا ہر ٹائپ آف ٹریٹمنٹ میں موجود. بے شک. اگر ہم پرانی طب کا جائزہ لیں تو اس پرانی طب میں بھی ڈیٹاکسیفیکیشن یعنی ہمارے جسم سے خراب مادوں کے اخراج کی بنیاد موجود ہے.
اور اگر میں بہت پرانی بات کروں 5000 سال پرانی اب تو یہ جو ہم نے ویدا یہ شروع کہتی کیا ہے ہے کہ 3 جڑی بوٹیاں ہڑ بہیڑا اور آملہ یہ 3 جڑی بوٹیوں کو مختلف کمبینیشنز میں استعمال کرنا ہمارے جسم کے ٹاکسنز کو نکال دیتا ہے. اچھا یہ جو ابھی ہوا ہے یہ پانی میں ہم نے آیان ایکسٹریکٹر ہے, ہاتھ سے ان کے آئنائز ہو رہا ہے, ان کے جسم میں جتنا بھی گند ہے وہ آہستہ آہستہ پیروں کے ذریعے نکلتا جائے گا, اس لیے کہ اس میں آئن ایکسٹریکٹر ہے. اور وہ ہڑ بیلا اور آملہ کا جو آپ نے ذکر کیا تریفڑا, وہ ایکچولی ہندو میتھولوجی سے چلا آ رہا ہے. اچھا رائٹ ڈاکٹر. ہندو میتھولوجی سے چلا آ رہا ہے اور بہت افیکٹو ہے. اگر آپ کو پیور ہڑ, پیور بیلا اور پیور آملہ مل جائے تو آپ خوش ہیں. یہ بھی تو ہے نا پیور بھی. لیکن سب سے اہم چیز جو ہے وہ یہ ہے, تو یہ یلو ہو رہا ہے پانی, کون سی بیماری ہے یلو کے ساتھ؟ کڈنیز اور بلیڈر سے نکل رہا ہے. کڈنی اور بلیڈر, کڈنی اور بلیڈر یلو کلر. یہ زیادہ میں ان چیزوں پہ گفتگو نہیں کرتا, نہ کرنے کی مجھے اجازت دی جاتی ہے, لیکن اگر آپ اپنی صحت کو سمجھیں اور اس کا خیال رکھیں تو جتنے ڈاکٹر ہیں وہ کشکول لے کے کھڑے ہوں گے. بے شک. واقعی کیا ہم خود بھی کچھ نہیں رکھتے نا خیال. سب سے اہم ہے پانی. یہاں جو آپ کو پانی ملتا ہے پینے کا, جو اکثر و بیشتر لوگ خریدتے ہیں بازار سے پینے کے لیے, اس میں تیزابیت ہوتی ہے. رائٹ. تیزابیت جو ہے وہ آپ کا سب سے بڑا دشمن ہے. آپ کا جسم اگر تیزابیت والا ہوا تو ہر قسم کا مرض آپ کو لگے گا. آپ کا جسم اگر الکلائن ہوا یعنی تیزابیت کے برعکس ہوا تو آپ کو بیماریاں لگنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. سر اورنج ہو گیا یہ اب. بہت رنگ برنگی عورت ہے. سترنگی عورت, سترنگی. اچھا یہ اورنج ہو گیا. اورنج اب کیا چیز کا ہے یہ؟ ان کے لیور سے جا رہا ہے. یہ لیور سے. اوہ مائی گاڈ. تو اس وقت ڈیٹاکسیفیکیشن ان کا ہو رہا ہے. یہ جیسے کہ آپ اوپر سے تو نہا لیتے ہیں, اندر سے اب بچپن سے ان کی دھلائی نہیں ہوئی ہے تو آج ہو رہی ہے. اچھا ذرا مائک لیجیے گا. آپ ایک دم سے اچھلی تھی, کیا ہوا تھا آپ کے ساتھ؟ کرنٹ لگا تھا مجھے. کرنٹ لگا تھا. ہاں وہ اس کی وجہ سے. نہیں میں نے ذرا, تمہیں تو پتا ہے میں شرارتی ہوں. انہوں نے تیز کر دیا. آج کم سے کم 2 باتیں جو طے ہو گئی. کیا آپ جو ہیں وہ بچپن میں شرارتی تھی ڈاکٹر. یہ ان کا بچپن ہی چل رہا ہے ابھی. میں بچپن سے بچپن تک نہیں, آپ کا ابھی تک بچپن ہی چل رہا ہے. میں ابھی عمر تو کہاں, میں 27 سال کا ہوں بھائی. ہاں بھائی یہ 27 سال کے ہے. اور اسی جھوٹ کے ساتھ اب ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. دیکھتے رہیے گا سترنگی. کہتے ہیں جان ہے تو جہان ہے. بھرپور صحت اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے اور اسی لیے ہمیں صحت کا بہت سارا خیال کرنا ہے. انسان اپنی زندگی میں لا تعداد نشیب و فراز دیکھتا ہے. انسان کی ترقی کا دار و مدار بھی صحت پر ہے. ہر انڈیویجول کو اپنی لائف میں بہت سی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور یہ بیماریاں زیادہ تر ماحولیاتی آلودگی اور ان ہائیجینک فوڈ کا استعمال ہونے کی وجہ سے ہوتی ہیں. ان کی وجہ سے بلڈ پریشر, شوگر اور کینسر جیسی مہلک بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں. ترقی کے اس دور میں ڈاکٹرز بھی ان بیماریوں کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں.
बीमारियां तो इंसानी जिंदगी का हिस्सा होती ही हैं, मगर इनसे बचाव और अपनी सेहत का ख्याल रखना ही बहुत सी बीमारियों का इलाज है। जिंदगी का मजा ही सेहत में है, तो अपनी सेहत का भरपूर ख्याल रखें और यूं ही हंसते मुस्कुराते रहिए। वेलकम बैक जी। हमारे साथ कुछ और मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं। हमारी बहुत ही प्यारी रुबीना आपा यहाँ पे मौजूद हैं। इनके लिए बहुत सारी तालियां बजाइए। और हमेशा हंसती मुस्कुराती रहती हैं, लेकिन इन्होंने भी अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे नशेबो फराज देखे हैं, बहुत सारी तकलीफ़ें देखी हैं अपने बहुत करीबी और बहुत प्यारों की। इनसे भी हम बात करेंगे। इसके अलावा हमारे साथ एक ऐसी खातून मौजूद हैं जो कि हमारे शो पे पहले भी आई थी, और उनके बारे में बताती चलूँ कि 3 रुपए में 2 वक्त का खाना ये लोगों को खिलाती हैं। सिर्फ 3 रुपए में खाना घर चलाती हैं। जी हाँ, हमारी बहुत ही प्यारी परवीन बाजी, जो कि कई सालों से भूखे लोगों की भूख मिटा रही हैं। सिर्फ आज के दौर में 3 रुपए में 2 वक्त का खाना खिलाती हैं। और 3 रुपए इनका कहना ये है कि ये इसलिए लेती हैं ताकि सामने वाले की जो अना है या उनका जो एक सेल्फ रिस्पेक्ट है वो मजरूह ना हो, ये इनका कहना है। कुछ दिन पहले मैं खबरें देख रही थी, तो मैंने खबरों में देखा कि परवीन बाजी हॉस्पिटलाइज हैं और पता चला कि बीमार हैं। इनसे हम बात करेंगे कि आखिर ऐसा इनको क्या बीमारी हो गई थी अचानक से कि ये बिल्कुल अपने होशो हवास खो बैठी, और अब माशाल्लाह लोगों की दुआओं से ये आज हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है। हमारे साथ प्रोफेसर मौजूद है जो हमारे पहले भी शो में आ चुकी हैं, गायनेकोलॉजिस्ट हैं प्रोफेसर यास्मीन नोमान। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगी परवीन बाजी, क्या हो गया था आपको? मेरा तो दिल ही बैठ गया था खबरों में देख के। मैंने सुबह आके यहाँ पे सबसे कहा, मैंने कहा भाई परवीन बाजी को मैंने देखा है वो हॉस्पिटलाइज है, उनकी तबीयत खराब है, क्या हुआ अचानक? बस अचानक मुझे बात कर रही थी, जो हमारे इंचार्ज थे उनसे बातें कर रही थी, क्योंकि थोड़ी देर बाद मुझे खाना घर जाना था, तो वो डायरेक्शन लेके चले जाते हैं। फिर उसके बाद तो अचानक मुझे ऐसा लगा मेरे सर में दर्द उठा है, शदीद दर्द, और मुझे ऐसा लगा कि मेरा ना सर में पूरा ऐसा धुआं सा भर गया है, ये क्या है? अचानक मैंने ना चक्कर सा आया, मैंने गेट को पकड़ा है, लेकिन उतनी देर में मैं गिर चुकी थी। जब मैं गिरी हूँ तो बेहोश हो गई, फिर मुझे 24 घंटे तो होश ही नहीं आया। मेरे घर वाले मुझे हॉस्पिटल लेके गए और वहाँ उन्होंने ब्रेन स्ट्रोक डायग्नोस किया, और उसका ये असर हुआ था ब्रेन स्ट्रोक का कि मेरा राइट साइड जो है ना वो पैरालाइज हो गया था। हाँ, जिसकी वजह से मैं वो काम नहीं कर रहा था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कुछ डॉक्टर की एडवाइस और सबसे बड़ा अल्लाह का करम, और मेरे जितने भी जानने वाले बहन भाई दोस्त अहबाब थे उनकी इतनी दुआएं थी कि लोग दुनिया भर से फ़ोन करते थे, और ये दुआओं का नतीजा है कि मैं वापस आई हूँ। कितने दिन में आप ठीक हुई? ये मुझे तकरीबन 1-1.5 महीना लगा। हाँ, बिस्तर पे रही, लेकिन आहिस्ता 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 मैंने खुद एनर्जी अपने अंदर पैदा की। मिल पा रहा? जी बिल्कुल, और होना चाहिए मरीज़ को कि वो उस बीमारी से निकलने की कोशिश करे। मैंने शुरू में तो जाहिर है दुआएं भी तो थी ना, बहुत ज़्यादा पहले से पता था कि आपको ब्लड प्रेशर है? नहीं, मुझे ब्लड प्रेशर था ही नहीं। हो सकता है पता ही ना हो। मेन मसला है कि नहीं, पता नहीं होता। नहीं, मुझे लो ब्लड प्रेशर अक्सर हो जाता है। अच्छा, लेकिन हाँ, लेकिन हाई ब्लड प्रेशर की पेशेंट नहीं हूँ मैं। लेकिन जिस वक्त हुआ तो डॉक्टर का कहना है कि सडनली जो है ना वो आपका ब्लड प्रेशर शूट किया, जिसकी वजह से ये कैफियत हुई है आपको, तो बबल्स बने ब्रेन में, और फिर इतनी जल्दी एकदम से। नहीं, वो अक्सर ऐसा होता है कि अंडरलाइंग पैथोलॉजी या वो हो रहा होता है, लेकिन हमारे यहाँ ज़्यादा हेल्थ अवेयरनेस चेक कराती रहती हूँ ना, उन्होंने कहा था लो रहता था। अच्छा, लो रहता था इनका, लो रहता था हमेशा। लेकिन ये बहुत अल्लाह का करम है, और मैं तमाम मरीज़ों से ये कहूँगी कि पहले अपने अंदर एक ताकत महसूस करें, एनर्जी महसूस करें, और एक चीज़ आप हमेशा दोहराया करें। मुझे किसी ने बताया था वो, और मुझे बहुत अच्छी लगी थी कि आप रिकॉल करें बार बार कि मैं सेहतमंद हूँ, मैं सेहतमंद हूँ। जो ब्रेन को आप अपने वो ऑर्डर देते हैं ना, ऑटो सजेशन, ब्रेन वो जिस्म को ऑर्डर दे रहा होता है। ऑटो सजेशन कहते हैं। तो वो जो है ना हर मरीज को चाहिए कि वो अपने अंदर वो एनर्जी
पहले महसूस करे, फिर इसके बाद वो दोहराए बार बार। अच्छा डॉक्टर हकीम साहब, मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, डॉक्टर साहब आपसे भी पूछना चाहूँगी, रुबीना आपसे भी मैं बात करती हूँ, सॉरी। मेरे पास अभी थोड़ी देर पहले एक मैसेज आया, अली नसीम साहब हैं, एक उन्होंने अभी मुझे मैसेज किया और उन्होंने कहा है कि उनके वालिद को डॉक्टर्स ने ब्रेन ट्यूमर बताया है और डॉक्टर्स ने कहा है कि उनकी सर्जरी नहीं की जा सकती और वो स्टेरॉइड्स पर हैं सिर्फ रिलैक्सेशन के लिए, तो वो बहुत परेशान है, उनकी फैमिली बहुत परेशान है, तो वो पूछना चाह रहे हैं कि क्या आया कोई ऐसा इलाज है कि उस ब्रेन ट्यूमर को ख़त्म कर दिया जाए या उसकी तकलीफ़ को कम कर दिया जाए। बुनियादी तौर पर मैं आपसे करूं कि डेल्टा कॉर्टिल या कोर्टिज़ोन्स जितने भी हैं ये वर्म को जिस्म से कम ज़रूर करते हैं, हमारी जो इंडिकेशंस हैं उनको कम कर देते हैं, लेकिन ये रूट कॉज ऑफ द एलिमेंट को कभी भी एड्रेस नहीं करते, कभी भी एड्रेस नहीं करते। और न सिर्फ ये कि वो रूट कॉज को एड्रेस नहीं करते बल्कि हमारी अलामतों को हमेशा मिसगाइड कर देते हैं। ये बुनियादी चीज़ है। उसके हवाले से तो मैं तो सिंपल सी बात ये कहूँगा कि अगर वो तमाम रिपोर्ट्स लेकर आएँ तो यकीनन उस हवाले से मैं बहुत सारी चीज़ें कर सकता हूँ इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। अच्छा रुबीना, आपके हस्बैंड को भी बीमार थे वो और बीमारी में उनका इंतकाल हुआ, आपकी अम्मी के साथ भी प्रॉब्लम थी, कुछ बताएंगी उसके बारे में? अम्मी को तो कैंसर हो गया था और जब वो डायग्नोज हुआ तो लंप था एक ब्रेस्ट में, डॉक्टर्स ने बताया कि कैंसर है, वो ब्रेस्ट रिमूव हो गई, सब हो गया। हम लोग बहुत खुश हो गए कि अब अम्मी ठीक हैं। और 10 साल के बाद फिर उनको यूट्रस का कैंसर हो गया, उसमें सिस्ट थी और फिर उसका ऑपरेशन आगा खान में डॉक्टर्स ने कहा कि ये ऑपरेशन होगा। जब वहाँ लेकर गए तो वो जब ओपन किया तो वो पूरा स्प्रेड हुआ हुआ था होल एब्डोमेन ना, और 3rd स्टेज थी। तो उसके बाद कीमो और जो भी एक प्रोसेस है, वो जो प्रोसीजर है उसका, वो सारा चलता रहा, लेकिन एट लास्ट मेरी अम्मी की डेथ हो गई। लेकिन वो जो हमने सरवाइव किया है, वो जो 2-3 साल का टाइम पीरियड होता है, जो अपने प्यारों को इंसान मरता हुआ देखता है एक ऐसी डिजीज़ से जिसके बारे में हमें कुछ इतना ज़्यादा पता नहीं है कि हम क्या करें, कहाँ ले जाएं, जो कहता है इंसान वो करता रहता है। बाज़ दफ़ा तो आप उन बातों पर भी बिलीव करने लगते हैं जिनके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होता, तो वो भी कर लेते हैं कि अच्छा कर लेते हैं भाई, अल्लाह करे इसी से ही ठीक हो जाए ना। तो वो सब कुछ हम कर गुजरे जो हम अपनी माँ के लिए कर सकते थे, लेकिन नहीं वो ठीक हो सकी और एट लास्ट उनकी डेथ हो गई। तो ये एक बहुत बड़ा सानिया था हम लोगों के लिए। माँ तो सबको प्यारी होती है, बिल्कुल बिल्कुल, तो हमें भी बहुत प्यारी थी। उसके बाद फिर मेरे हस्बैंड तस्लीम आरिफ क्रिकेटर, वो तो स्पोर्ट्समैन थे, और स्पोर्ट्समैन तो आपको पता है फिट होते हैं बहुत, बिल्कुल बहुत हंसते खेलते एक अच्छे इंसान थे वो। तो उनकी डेथ से कोई 10 साल पहले खांसी सी रहती थी उनको कभी कभी, तो वो स्मोकिंग करते थे ना। वो चेकअप करवाया, डॉक्टर ने कहा कि उनके फ्रेंड्स ही थे सारे, उन्होंने कहा कि तस्लीम भाई वो छोटा सा एक आपके लंग्स पर स्पॉट है और आप तो स्पोर्ट्समैन हैं, आप अपनी एक्सरसाइज से इसको कवर कर जाएंगे, तो आप लंबे लंबे सांस लें, ये करें और स्मोकिंग आप बिल्कुल छोड़ दें। लेकिन वो नहीं मानते थे। वो उन्होंने कहा अरे मैं इतनी एक्सरसाइज करता हूँ, और हकीकत भी ये थी कि वो बहुत एनर्जेटिक थे, बड़ी इतनी एक्सरसाइज करते थे कि यंग बच्चे थक जाते थे, लेकिन वो नहीं थकते थे। तो वो मुझे कहते थे देखो मैं इतना ग्राउंड में भागता हूँ और मेरी कोई सांस वांस नहीं फूलती, मुझे कुछ भी नहीं होता, ऐसे ही डॉक्टर तो ऐसे ही करते हैं, है ना, डॉक्टर तो ऐसे ही करते हैं, बस सिगरेट छोड़ दो। अच्छा छोड़ दूंगा, अच्छा छोड़ दूंगा, इस तरह मैं कहती थी छोड़ दें क्या, हाँ बस आज से छोड़ दी। और फिर उसके बाद वो फिर पीते रहते थे, वो नहीं छोड़ते थे। आखिर में हुआ ये कि लास्ट के जो 6 महीने थे उसमें वो ज़्यादा बीमार हुए। ये अटैक सर्दियों में ज़्यादा होते हैं इसके ना, तो मैं भी शायद इतना नहीं समझती थी इस चीज़ को कि ये इतनी कोई डेंजरस बात है कि इससे इंसान की डेथ हो जाती है। तो हम लोगों को तो इस चीज़ का पता ही नहीं था।
जब लास्ट के 6 मंथ थे, तस्लीम का सीज़न चल रहा था क्रिकेट का, ये लोग पिंडी, इस्लामाबाद उस साइड पर टूर कर रहे थे। नेशनल बैंक में भी उनकी जॉब भी थी ना, तो ये ज़िंदगी में पहली दफ़ा टूर छोड़कर वापस आ गए। मैं थोड़ा बड़ी हैरान भी हुई कि आपकी मतलब वो ऐसे नहीं थे कि बीमारियों को कोई सीरियस लेते, वो इतना बताते भी नहीं थे, नहीं मैं ठीक हूँ, तो हमने कभी सोचा ही नहीं। जब वो वापस आ गए उनकी तबीयत बहुत ख़राब थी, बहुत हाई फीवर था, हॉस्पिटलाइज किया। इस तरह 3-4 दफ़ा हुआ 6 महीने के अंदर अंदर। अच्छा, 3 दफ़ा हॉस्पिटलाइज हुए, 4-5 दिन रहते, ठीक हो जाते। डॉक्टर्स यही कहते थे इनको COPD है, और इस हद तक बात सीरियस है ये तो मुझे नहीं डॉक्टर्स ने बताया था, लेकिन वो ये कहते थे कि सिगरेट छोड़ दें, आपने बहुत देर कर दी है, आपको छोड़ देनी चाहिए थी तस्लीम भाई। और क्योंकि बहुत फेमस भी थे, तो वो सभी उनके दोस्त भी बन जाते थे, तो वो हॉस्पिटल का जो रूम था ना, वो ऐसा लगता था हमारा ड्राइंग रूम है, तो वहाँ गपशप चलती थी और वो हंसी मजाक का माहौल रहता था, जिसकी वजह से मैं समझ ही नहीं पाती थी कि ये बीमारी इतनी सीरियस हो गई है। और तस्लीम साहब खुद ऐसे थे, वो गाने गाते थे और हंसते थे और बिल्कुल नहीं हमें फील होने देते थे कि वो इस हद तक बीमार हैं। 3 दफ़ा हॉस्पिटलाइज हुए, जाते थे, 2-3 दिन रहते थे, ठीक होते थे, हम आ जाते थे। जब चौथी दफ़ा ये हुआ, उनकी तबीयत बहुत ख़राब थी, सांस का बुरा हाल था, लेकिन मेरे जहन में यही बात थी कि हम अभी जाएंगे और 3-4 दिन हॉस्पिटल में ये रहेंगे और ये ठीक हो जाएंगे और हम वापस आ जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। हकीकत में ये तमाम लम्हात और ये तमाम यादें हमेशा से बहुत तकलीफदेह होती हैं, लेकिन अंडरलाइन एक मैसेज है जो मैं चाहता हूँ कि अब इस प्लेटफॉर्म से लोगों को दूँ। वो मैसेज ये है कि अपने टेस्ट्स में कभी कोताही ना करें। हम लोगों के यहाँ एक चीज़ अंडरलाइन तय हो गई है, वो ये कि अगर डॉक्टर ने कहा है कि बायोप्सी करा लो, तो हमने उसको ब्रैकेट कर दिया है कैंसर के साथ। देखिए, बायोप्सी सिर्फ एक टेस्ट है, जो अगर बायोप्सी से ये बात तय हो जाए कि किसी भी पेशेंट को कैंसर है और वो फर्स्ट स्टेज में डिटेक्ट हो जाए, तो यकीन कीजिए कि ये काबिल इलाज है, उसमें किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। वो लोग जो बायोप्सी करने में देर कर देते हैं, दरअसल वो अपनी ज़िंदगी से खेल रहे होते हैं। और जी बिल्कुल सही कहा, सॉरी एक सिर्फ ब्रेक लेंगे, छोटी सी ब्रेक से वापस आएंगे, डॉक्टर साहब से बात करेंगे। और ये पानी का कलर आप देखें, ये तकरीबन कोई 10 रंग बदल चुका है मेरे ख्याल, रेड, ब्राउन, आप तो देख रही हैं ना कितने कलर्स बदल चुका है, और अब ये ग्रीन से शायद ब्लूइश की तरफ जा रहा है। और अब हम वापस आएंगे तो डॉक्टर साहब से बात करेंगे, डॉक्टर साहब से बात करेंगे। और सॉरी आपको मैंने रुला दिया, आई एम सो सॉरी। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, देखते रहिएगा सतरंगी। वेलकम बैक जी। और डिटॉक्स, बॉडी डिटॉक्स हुआ है इनका, और आप कलर देखें, पता नहीं कितने रंग बदल चुका है ये पानी, और आप देख सकते हैं पानी का हाल क्या हुआ है इस वक्त। और डॉक्टर साहब कुछ बताएंगे आप इस बारे में आप मजीद? जी, सबसे पहले तो कहूँगा बहुत गंदी बच्ची है। बीमारियां पाली हुई अपने अंदर, हाँ बहुत बीमारियां पाली। इनका जो इनके 2 मेन प्रॉब्लम्स जो आगे आए हैं ज़्यादा, इनका लिवर जो है, एक तो लिवर का इनका अच्छा खासा गंद था जो निकला है, और दूसरा इनका गॉल ब्लैडर जो है, गॉल ब्लैडर वाज वन ऑफ द फिल्थीएस्ट गॉल ब्लैडर, इससे ज़्यादा गंदा गॉल ब्लैडर बहुत ही कम दिखने में आता है ट्रीटमेंट के दौरान, इस डिटॉक्सिंग के दौरान। हम कंफर्म कर सकते हैं बाय अल्ट्रासाउंड? ले जाएं, ऐसे ही जस्ट फॉर द सेक ऑफ, तो बता रहे हैं कि क्योंकि गॉल ब्लैडर से जितना इनका गंद निकला है और लिवर से, इसको अगर आप क्लोजअप लेंगे तो वो देखिए, अगर वो
ये जो ब्राउन सारा फ्लोट कर रहा है और नीचे काला काफी ग्रीन भी तो हो रहा है कलर। ग्रीन हो रहा है, वो गॉल ब्लैडर से है, और नीचे जो बैठा हुआ है जी वो लिवर से है, मोस्टली ब्लैक इसके नीचे जो है। हमें पता ही नहीं होता कि हम अपने अंदर कितनी ये हम कैसे डिफाइन करें कि क्या चीज़ निकल रही है और इसमें कौन सा केमिकल निकल रहा है जो डिटॉक्स कर रहा है? ये है ना, केमिकल नहीं है जी, इसमें, केमिकल नहीं है, ठीक है। इसमें सिर्फ आयनाइजेशन है। जी, नेगेटिव आयंस इन्फ्यूज होते हैं ब्लड स्ट्रीम में। नेगेटिव आयंस की एक प्रॉपर्टी है कि वो जो भी जहरीला मवाद है, टॉक्सिन्स हैं जिस्म में, उसको अट्रैक्ट करता है। पैरों में से जैसे पसीना निकलता है, वहाँ पे पानी में आयन एक्सट्रैक्टर है जो जिस्म में जो नेगेटिव आयंस गुजरे हुए हैं वो एक्सट्रैक्ट करता है। जब वो उससे निकालता है तो जो गंद नेगेटिव आयंस के साथ लगा होता है वो उसके साथ बाहर आता है। इस तरह से जिस्म में जो जहरीली चीज़ें जमा हुई भी हैं वो बाहर आती हैं। क्या हम ये कहें कि ये ब्लड प्यूरिफिकेशन का एक ज़रिया है? कह सकते हैं, लेकिन डायलिसिस के लिए मत इस्तेमाल करना। नहीं, वो बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ है। हाँ। मेरी दरख्वास्त ये कि इससे जो कुछ भी टॉक्सिन्स निकल रहे हैं उसका सोर्स क्या है? क्या हमारे पैरों के तले से ये निकल रहा है या अपर बॉडी से निकल रहा है? आपके पैरों में पसीना आता है? जी, पैरों में तलों में भी आता है, ऊपर भी आता है। गुड, निकल जहाँ भी पानी के अंदर जो भी इनके पैर का हिस्सा है जो कंडक्टर है, जी जी, तो आयन एक्सट्रैक्टर जो है कंडक्टेड एरिया से नेगेटिव आयंस एक्सट्रैक्ट करता है। मतलब ये ब्लड स्ट्रीम से? करेक्ट जी। तो मतलब ब्लड स्ट्रीम से जो हमारी पैरों में कैपिलरीज हैं वहाँ से कहीं से कोई कांटेक्ट होता है और वो Exactly. तमाम चीज़ों को मैनेज करता है। हाँ, यस, ठीक है। और इनके एक कलर चार्ट भी इसके साथ होता है। हाँ, कलर चार्ट जो है उससे पता चलता है कि जिस्म की कौन से ऑर्गन से या लिम्फेटिक सिस्टम से या जैसे स्मोकर्स हैं फॉर एग्जांपल, उनका सबसे पहले जो एक्सट्रैक्शन होता है वो निकोटीन। निकोटीन तो मुझे बहुत पसंद है, स्टार जो है उसका मैं ज़रा दुश्मन हूँ, जी ठीक है। क्योंकि निकोटीन जो है उसका नाम बेकार में बदनाम किया है। ठीक, निकोटीन एक टेस्ट हुआ, एक रिसर्च रही है जो पब्लिक नहीं हुई है। निकोटीन जो है आपके न्यूरॉन फायरिंग में बहुत ज़्यादा मदद करती है ब्रेन को। अच्छा, लेकिन नहीं, निकोटीन नहीं, और टार जो है दैट इज हार्मफुल फॉर यू। तो जो आप ये नाउ टॉक्सिन्स निकालते हैं, मैं जो प्लीज खुल के बात करता हूँ। आई स्मोक, मैं 20-25% सिगरेट का जो है सिर्फ वो शुरू जला के सिर्फ वो पीता हूँ, उसके बाद बुझा देता हूँ। उससे होता यह है कि टार जो है वो बाद में आना शुरू होता है। ये जमा हो गया। निकोटीन जो है वो थोड़ा सा एक्सट्रैक्ट हुआ, उससे निकोटीन यूज़ करने वाले जो हैं उनको अल्जाइमर नहीं होता। अच्छा, अच्छा सर, सॉरी, छोटी सी अल्जाइमर तक ब्रेक बच फिर आ जाती गई है। आप बोलती कमर्शियल ब्रेक आ जाती, छोटी सी कमर्शियल ब्रेक से वापस आते फिर और मजीद बात करते हैं। वेलकम बैक जी, वापस आ चुके हैं और हमारे साथ मौजूद है उम्मे राहिल। उम्मे राहिल के लिए बहुत सारी तालियां। और सॉरी, आप बहुत इंतजार कराया मैंने, बहुत एक्सपर्ट्स मौजूद थे, बहुत कुछ सीखा। हाँ, आज हमारा तो भाई सतरंगी रंगों से भरा हुआ, बड़े प्यारे प्यारे लोग आए हुए हमारे पास आज। बिल्कुल, आइए आइए, आप तो सीनियर हैं। आज हकीम साहब क्या बता रहे हैं आज आप? अच्छा, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस हुआ है, बहुत सारे इलाज, बहुत सारे तरीके, मैं शॉर्ट बता देती हूँ। इन तमाम चीज़ों में, घर की चीज़ों में अल्लाह ताला ने इलाज रखा हुआ है। बिल्कुल। और इलाज को बिल्कुल एंड तक ले जाने से पहले अगर हम उसका ख्याल रख लें तो बहुत सारी चीज़ों से हम बच सकते हैं। एक बहुत ख़तरनाक बीमारी जो शुगर की बीमारी कहलाती है, और उसका बड़ा आसान सा इलाज है, पहले वो बता देती, बड़ा सिंपल सा है।
करेले पीसने हैं आपने पूरे छिलके और बीज समेत, इसको आपने जो है मिक्स कर लेना है, मतलब इसका जूस निकालना है। एक्चुअली हमारे पास करेले कम थे, करेले का हमने पूरा पीस के इस छिलके और बीज समेत इसका अर्क तैयार कर लिया, इस तरह से पीस लिया है। ठीक है, इसमें हम ये डालेंगे हंजल, ये आराम हंजल, इसको तुम्मा कहते हैं, कौड़ा तुम्बा कहते हैं, इसको इंग्लिश में कोलेसेंथ कहते हैं, और ये हमारे पेट की बीमारियों के लिए और हमारे पेंक्रियास की स्टिमुलेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। और क्योंकि पेंक्रियास के अल्फा सेल्स एंजाइम पैदा करते हैं और बीटा सेल्स इंसुलिन पैदा करती है, तो हंजल, तुम्मा ये बहुत काम। अच्छा, इसको हमने दोनों चीज़ें डाली। अब करना क्या है, जैसे अभी पैर आपने भिगो के रखे थे, पैर इसमें डाल देना है सही, और 10 मिनट से लेके आधे घंटे तक इसको डिप करके रख लें। ज़बान कड़वी होना शुरू हो जाएगी, जब ज़बान कड़वी होगी आप पैर निकालें, धो लीजिए, 15-20 दिन कीजिए, टेस्ट करवाते रहिए, आप रिजल्ट आपके सामने होगा इंशाल्लाह। अच्छा, लेकिन जब तक ज़बान कड़वी ना हो इसको नहीं निकालना। ठीक है, और ये शुगर के लिए है ना, ये शुगर के लिए। अच्छा, इसके बाद दूसरी चीज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे PCOS का बड़ा मसला होता है, पॉलिसिस्टिक ओवरीज का, जिसकी वजह से खवातीन यहाँ से इस जगह से मोटी हो जाती है, इनफर्टिलिटी है, बहुत सारे मसले आ जाते हैं, बच्चियों में भी आ रहा है। अच्छा, ये बूटी होती है धमासा, इस वक्त तो मेरे पास साबुत नहीं थी, पाउडर था, बाकी हकीम साहब बताएंगे। इसका जो है जोशांदा बना के पीना है, जैसे 1/4 चमचा आपने लिया, 1 कप पानी में इसको डाला है और इसको खूब पका के, और सुबह और शाम दिन में 2 दफ़ा इसका जोशांदा पीना है। धमासा, इसका दूसरा नाम है जवासा, इसको इंग्लिश में कहते हैं फोगोनिया। आप पीजिए, 15 दिन के बाद टेस्ट करवाइए, बहुत आराम से मिलती है ये PCOS के लिए। अच्छा, एक चीज़ जो बहुत कॉमन है, तो मुझे दे देना। हाँ बिल्कुल, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होती है, हाँ, बहुत और उसकी वजह से गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है, अल्सर हो रहा है या एसिडिटी बढ़ रही है, बहुत सारे इश्यूज होते हैं। उसमें आपने कुछ नहीं करना है, हाथ दिखाइए मुझे, रेड मार्कर लेना है, जैसे मेहंदी लगाते थे पहले। आप देखिए कि गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, अल्सर फौरी तौर पे ठीक होना शुरू हो जाएगा। ये लगा के दिन भर छोड़ देना है। अच्छा, ये रोजाना लगाना है। ये स्टमक का जी बोले, ये मतलब एक नई टेक्निक है। ये कलर थेरेपीज हैं, पॉइंट्स जो सीड थेरेपी करते हैं, उसके साथ कलर्स को हम जोड़ते हैं। कैसे कैसे इलाज होंगे, अगर इसका मतलब ये जो पुराने जमाने में खवातीन जो दरमियान में बिल्कुल, वो best था। शायद में इसलिए था। वही मेहंदी भी लगा सकते इसीलिए हैं। यहाँ पे लगाई जाती थी। सही बात। एक दूसरा प्रॉब्लम जो बहुत कॉमन चल रहा होता है, वो होता है आपका कॉन्स्टिपेशन, जिससे 99 बीमारियां तो उसके साथ जुड़ी हुई हैं। सही। और बड़ा सिवियर होता है, उसका भी एक मैं दिखा देती हूँ। सारी बीमारियां मेरी वाली। आप तो तजर्बे हो रहे हैं। अच्छा, ये क्या कर रहे हैं कलर्स के साथ? ये कलर थेरेपी। ओह, इसका आपने इस तरह से, ये इसका पॉइंट है। अच्छा, ये तो क्रेयॉन्स वालों का बहुत डॉक्टर साहब ने कलर निकाले थे, उम्मे राहिल कलर डाल रही हैं। अच्छा, ये ग्रीन कलर इस तरह से आपने फिल कर देना है। हाँ, अब मुझे निकालने पड़ेंगे। ये शरारती मुंडा आ गया, एक शरारती मुंडा। अच्छा, इसको कितनी पुरानी कॉन्स्टिपेशन हो, चाहे 30 साल हो गए, 40 साल हो गए, कितना सिवियर हो मसला, ये आप लगाइए, 14 डेज के अंदर कॉन्स्टिपेशन क्योर हो जाती है। और 14 दिन तक लगाते रखें, मतलब दिन में लगाना है, 14 रात दिन में। में कितना जमा होगा? 14 किलो तो होगा। अच्छा, ये देखें, ये मार्कर से इस तरह से आपने उसको बिल्कुल प्रॉपर फिल कर लेना है। मतलब ये है कि दुनिया में अल्टरनेटिव थेरापीज दुनिया में हर ज़्यादा जगह आ मौजूद रहा है, हम लोग उस हैं, तक और पहुंच ये नहीं सके। लोकली तमाम चीज़ें बाकायदा फ़रोग़ पा रही हैं, और हर जगह की दुनिया की थ्योरी अलग है। ये ऑयल सर पे लगाने से बाल आ जाते हैं। किसके? बिस्मिल्लाह। अच्छा, आप पे डाल दिया। असल में सर पे बाल आने की बात थोड़ी सी डिफरेंट है। जिन लोगों का फीमेल हार्मोन बढ़ जाता है उनके बाल हमेशा खूबसूरत होते हैं, जिनका जिस्म में मेल हार्मोन बढ़ता है उनके बाल सर के कम हो जाते हैं। और ये PCOD की बात कर रही हैं। PCOD के लिए हम लोग ट्रीटमेंट तो दे देते हैं कि जी 21 दिन खाओ छोड़ दो, 21 दिन खाओ पे छोड़ दो, लेकिन उससे औरतों के, लड़कियों के जिस्म में टेस्टोस्टेरोन रेज करता है, लिहाजा उनके सर के बाल कम होते हैं, उनके चेहरे पे बाल आने शुरू हो जाते हैं। हैं डॉक्टर साहब, ऐसा सही है? जी, उसमें LH हार्मोन जो है ना, उसका रेशो ज़्यादा हो जाता है। FSH से LH ज़्यादा होता है, और LH हार्मोन जो है वो मेल हार्मोन को स्टिमुलेट करता है, इसलिए हर्सुटिज्म, दाढ़ी, मूछें, रुआं और सर के बाल कम होना ये हो जाता है। लेकिन ये रिवर्सिबल है, मतलब अगर ट्रीटमेंट लें तो सही हो जाता है। जाता है। जी। अच्छा, इसमें जो है एक बड़ा मोजी मर्ज है कैंसर।
इलाज तो जाहिर सी बात है ज़रूरी है, करवाना चाहिए, लेकिन जैतून का तेल घर के लेंगे, टोटके भी चलते रहने हाँ चाहिए। बिल्कुल, ये टोटके नहीं, पूरी थेरेपी होती है, थेरेपी है ये। बिल्कुल थेरेपी है। आप इलाज ना छोड़ें, और जिसकी फैमिली में या थोड़ी सी इंडिकेशंस होती है तो आप पहले से इलाज शुरू कर दें। तकरीबन आपने 100 ग्राम जैतून का तेल लिया है, सही। उसमें 10 ग्राम हल्दी डालेंगे, ये मैं ये अंदाजे क्या से है? बता रही हूँ आपको, और तकरीबन 1/4 चमचा कलौंजी डालेंगे, और इसको आप इतना पकाएंगे कि हल्दी और कलौंजी जल जाएगी। सही। उसके बाद आप इस तेल को संभाल के रख लीजिए, और ये तेल जो है इसके 10 कतरे हर खाने के बाद आपने पीने हैं, और उसके बाद नीम गर्म पानी पी लेना है हर ये उन ग़िज़ा लोगों के के बाद। लिए है कि जिनको कैंसर है या कैंसर से जिनको बचा कैंसर है। ये आपने अपने ट्रीटमेंट के साथ इसको करना है, इंशाल्लाह बहुत फायदा 10 होता है। कतरे 10 कतरे खाने हर के बाद। ग़िज़ा के बाद इसको लेना खाने के है, बाद। खाने के बाद इसका इस्तेमाल करना है। अगर आपकी इजाज़त तो फिर हाँ दरमियान में बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है हज़रत साद इब्न अबी वक़ास के हवाले से कि उनको जो एडवाइस दी थी, मैं पूरी हदीस नहीं पढ़ रहा, उन्होंने एडवाइस ये दी थी कि तुम जाकर हारिस बिन कल्दा से इलाज कराओ कि वो एक माहिर तबीब है, और उसके साथ मदीने की 7 अजवा खजूरें लेकर गुठली समेत इस्तेमाल करो। बिल्कुल। जो इलाज है उसका हुक्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और उसके साथ एक आप तरकीब इलाज और बता दी। करते रहो। तो खुदा के लिए ये तमाम चीज़ें ज़रूर इस्तेमाल इलाज कीजिए, ना लेकिन छोड़ें। इलाज मेन है, इलाज ज़रूर कीजिए। अपनी दवाएं कभी ना छोड़ें। अच्छा, एक चीज़ बहुत, यही तमाम चीज़ों के साथ दवाएं आपने करनी है, डॉक्टर के पास जाना है, रिपोर्ट्स। एक बड़ा कॉमन प्रॉब्लम है थायराइड का प्रॉब्लम। थायराइड बहुत होता है, हाइपर खवातीन को ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम चल रही होती है। उसके लिए एक बड़ी सिंपल सी चीज़ है, मैं बता देती हूँ। और ये भी आपने इस तरह से अपना हाथ रखा, ये मैं अक्सर बताती भी शोज़ में, आपने ये पॉइंट है, इसको पकड़ा है और इस तरह से इसको मूव करना है 10 टाइम्स। पहले ये वाला और फिर ये वाला, ऐसे। मतलब ये आपने जैसे लाइक स्क्रू करते हैं, अच्छा सही है। एक हो गया, 2 10 टाइम्स करना है, फिर सही। 10 टाइम्स आपने इसको पकड़ा है, इसको स्क्रू करना है। ये आपने दिन में 2 से 3 बार करना है, और आप देखिएगा इंशाल्लाह दोनों सूरतों में आपका बैलेंस होना शुरू हो जाएगा। अच्छा, ये आपके लेकिन point- इलाज साथ कर। इलाज तो देखिए आप नहीं छोड़ सकते जब तक आप बिल्कुल आपका इलाज कंप्लीट ना हो जाए। आप कोई भी चीज़ छोड़ नहीं सकते हैं, डॉक्टर से आपने रुजू भी करना है, लेकिन ये तमाम चीज़ें जो आप साथ साथ लेके चल सकते हैं, तो आप बहुत सिवियर कंडीशन में जाने से बच जाते हैं। सही सही। और कुछ नहीं, बता रही हैं बिल्कुल, आपने? बिल्कुल, अच्छा जी, वो खातून जिनका हमने अभी, आ जाएं आप, आ जाएं ना प्लीज़, बॉडी डिटॉक्स किया है, उनसे पूछती हूँ कि उनके क्या हाल है। तो बिल्कुल ही मुझे लग रहा है कि डिप्रेशन में चली गई हैं। नहीं डिप्रेशन फोन में गई कहाँ? है, माइक है आपके पास? पता नहीं मेरे मुंह से माइक की जगह फोन क्यों निकलता है। हाँ जी, क्या कहेंगी? आपसे पूछूंगी कि आप लोग बताएंगे क्या मसला है। डॉक्टर ने तो बता दिया, अब आप अपना इलाज कराएं, अपने टेस्ट कराएं जाके। 2 चीज़ों के जो डॉक्टर्स ने बताए हैं वो ज़रूर टेस्ट कराएं ताकि आपको पता और चले। दूसरी बात ये है कि परेशान नहीं होते अगर काहे की बीमारी पता परेशानी? चल जाए हाँ। तो वो ज्यादा अच्छी बात है कि अगर आपको पता चल जाए आप अपना इलाज कराएं। ये जो हुआ है बीमारी नहीं है, लाजिम नहीं है कि ये बीमारी हो। जी, ये जो है वो ये पता चला है हमें कि वहाँ पे जो गंद जमा था वो निकला है, तो अब तो आपको खुश होना चाहिए। और क्या। हाँ, अब आपको गंदी बच्ची कोई नहीं कहेगा। थैंक यू सो मच। आप बैठिए प्लीज अपनी जगह पे, और परेशान नहीं हो, ऐसी कोई नहीं, वो थोड़ी है कोई फिक्र की बात और क्या। उमेर हाइल तशरीफ रखें प्लीज। अच्छा डॉक्टर साहब, आपसे मैं पूछना चाहूँगी, जैसे इनकी अम्मी को था यूट्रस में कैंसर था जी, ये आजकल बहुत मैं सुनने में आ रहा है। अच्छा, इनकी अम्मी को तो इसलिए हुआ कि उन्हें ब्रेस्ट कैंसर की हिस्ट्री थी। हाँ। और उसकी जो दवाएं टेमोक्सिफेन वगैरह लेते हैं वो यूट्रस के अंदर की लाइनिंग को थिक करती हैं। सही। तो उन पेशेंट्स को हर 3 महीने के बाद अल्ट्रासाउंड या फॉलोअप रखना चाहिए, और अगर उसकी दीवार मोटी हो रही है तो डायग्नोस्टिक डीएनसी करके उसकी हिस्टोपैथोलॉजी या बायोप्सी कर लेनी चाहिए। अगर उसमें कैंसर के सेल हैं तो अर्ली स्टेज पे सर्जरी कर लें। अच्छा, ऐसा बहुत ज़्यादा देखा गया है कि जो कैंसर, ये जो यूट्रस का कैंसर होता है, इसका पता बड़ा लेट चलता है। इसकी क्या वजह है? देर जिसका भी सुनो कहते हैं जी आखिरी स्टेज पे पता चला, सेकंड स्टेज पे पता चला, थर्ड स्टेज पे पता चला। यूट्रस का नहीं, यूट्रस का कैंसर जो है ना फिर जल्दी पता चलता है। सर्विक्स का कैंसर और यूट्रस का, जो ओवरी के कैंसर है ना वो बहुत लेट स्टेज में। जैसे हमारी इतनी अच्छी आर्टिस्ट नाजिया हसन, मैं उन्हें भूल नहीं सकती, वो स्टेज 3 और 4 में, इसलिए कि एब्डोमिनल कैविटी में, पेट में वो रसौलियाँ बढ़ जाती हैं, पानी होता रहता है, और वो जीआईटी सिम्टम के साथ प्रेजेंट करते हैं। ऐसा लगता है कि खाने में बदहज़मी हो रही है। लोग जीपीएस के जाके हाजमे की दवाएं ले रहे थे, लेकिन अल्ट्रासाउंड नहीं कराते। अगर वो अल्ट्रासाउंड जल्दी करवा लें और टीवीएस करवा लें या ओवरी का साइज़ स्टेटस देख लें
تو پھر پتہ چلتا ہے. یوٹرس کے کینسر کے لیے بھی TVS ٹرانس ویجینل اسکین, اس میں دیکھ لیتے ہیں کہ انڈومیٹریل کی تھکنیس کیسی ہے, اور مینسٹرل ارریگولیرٹیز اگر خواتین کو ہو, ویجینل ڈسچارجز ہوں, پس فارمیشن ہو, یا اس طرح کی کوئی بھی مسئلہ ہو, تو انہیں امیجیٹلی ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. اور CA سروکس آج کل بہت کامن ہو رہا ہے ڈیو ٹو مطلب سیکشل ایکٹیویٹی, پور سوشل اکنامک اسٹیٹس, پاورٹی, ان سب چیزوں کی وجہ سے. اور اس کے لیے پیپ اسمیئر جو ہے وہ اسکریننگ ٹیسٹ ہے, اگر آپ پیپ اسمیئر کروا لیں تو اس کی بہت جلدی 10 ایئرس پہلے ارلی ڈائگنوسس ہوتی ہے, اور ہلکا سا انفلیمیشن بھی اگر اسے ٹریٹ کر دیں تو وہ جو HPV وائرسز ہیں وہ نہیں بڑھیں گے اور کینسر نہیں ہوگا. صحیح. ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, دیکھتے رہیے گا سترنگی. ہمارے اسٹوڈیو میں ایک ایسی فیملی موجود ہے جو کہ پچھلے کچھ سالوں سے مختلف بیماریوں سے لڑ رہی ہے. حمید خان جو کہ کباڑیے کا کام کرتے ہیں, اور اسی کام کو کر کے وہ اپنے بچوں کی اور بیوی کا پیٹ پال رہے تھے کہ انہیں ایک بیماری ہوئی, اور اس بیماری سے وہ 7 سال سے لڑ رہے ہیں, 6 سال سے لڑ رہے ہیں. 6 سال سے ان کی سیدھی ٹانگ میں غدود کا مسئلہ چل رہا ہے. غدود نکلوانے کے بعد بھی یہ ٹھیک سے چل نہیں پاتے, اور ان کی وائف جو ہیں ان کو 7 سال سے ہیپاٹائٹس C ہے. ابھی دونوں میاں بیوی اپنی بیماریوں سے لڑ نہیں پائے تھے کہ ان کو پتہ چلا کہ ان کی 16 سالہ بیٹی کے گردوں میں زخم ہو گیا ہے. 6 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے. گزر بسر بہت مشکل سے ہوتا ہے, اور اس میں کیا علاج کرائیں اور کس کا علاج کرائیں اور کس بیماری کا علاج کرائیں. ان کا نمبر ہم اسکرین پہ چلا رہے ہیں. آپ لوگوں میں سے جو بھی ان کی مدد کرنا چاہتا ہے یا ان کی ہیلپ کرنا چاہتا ہے یا ان لوگوں کا علاج کروانا چاہتا ہے, وہ پلیز ان کا نمبر دیکھیں, ان کو خود ڈائریکٹ ان کو کال کریں اور ان کا علاج کروائیں. ان کو ظاہر ہے ہمارے ملک میں بہت سارے ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ کھاتے ہیں تو چھت نہیں ہے, چھت ہوتی ہے تو کپڑا نہیں ہے, کپڑا ہے تو دکھ بیماری کے لیے پیسہ نہیں ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں, یہ صرف یہ کہتے ہیں کہ ہمارا علاج کرا دیں, بس پیسوں سے ان کو کوئی غرض نہیں ہے. کیونکہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ پیسے لے لیتے ہیں لوگ, تو ایسا کچھ نہیں ہے. ہمارے ساتھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور میں حکیم صاحب سے اور ڈاکٹر صاحب سے بھی گزارش کروں گی کہ آپ لوگ جو بھی ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں پلیز آپ لوگ بھی ان کی ہیلپ کریں, کیونکہ اتنے سال 6 سال سے ایک شخص اپنی بیماری سے لڑ رہا ہے, 7 سال سے ان کی وائف لڑ رہی ہے. میری طرف سے یہ آفر ہے کہ یہ دونوں میرے پاس آ جائیں, میں دونوں کا ٹریٹمنٹ 100% فری کروں گا. اوکے, ہاں جی آپ بھی کریں گے, میں بھی ذرا ان کی صحت میں کنٹریبیوشن انشاءاللہ کروں گا. صحیح. ان کی رہائش کہاں پر ہے؟ جی حمید صاحب کہاں رہتے ہیں آپ؟ لالو کے 4 نمبر پہ رہتا ہوں. لالو کے 4 نمبر. لالو کے 4 نمبر. آپ ایک کام کیجیے گا, جی اپنا نام اور پتہ شو ختم ہو تو مجھے دے دیں. جی اوکے, اور نام پتہ فون نمبر دے دیں. جی آپ کال کریں. انشاءاللہ وی ول ٹیک کیئر آف اٹ. آپ نے کہاں کہاں علاج کروایا؟ وہ اپنی رپورٹس بھی لے کر آئے ہیں. رپورٹ بھی ساتھ میں نے آپریشن کروائی ہے عباسی اسپتال میں. اچھا. انہوں نے منع کیا تھا, بولے 2 ڈھائی مہینے 3 مہینے تک کام نہیں کرو, جو کام نہیں کروں گا تو بچوں کو کہاں سے کھلاؤں گا. انہوں نے بیڈ ریسٹ کہا تھا آپ کو؟ سمجھ گیا, انہوں نے منع کیا تھا, بولے کام نہیں کرنا. ابھی کام نہیں کریں گے تو لازمی کھائیں گے کہاں سے. میں کباڑی کا کام کرتا ہوں, ٹھیلا چلاتا ہوں. ٹھیلا چلاتے ہیں تو چلنا ہی ہے اس کے اندر, تو آپ کو لازمی تو کرنا پڑتا ہے نا بھائی. اسی وجہ سے ابھی تھوڑا مسئلہ وہ ٹانگ کا پھر شروع ہو گیا, اس کی وجہ سے دوبارہ شروع ہو گیا. اور آپ کی جو بیٹی ہے وہ سب سے بڑی بیٹی ہے آپ کی 16 سال؟ نہیں, 2 بچیاں شادی شدہ ہیں. 2 شادی شدہ ہیں. بڑی ہے یہ 16 تیسرے نمبر پہ بچی ہے میری. اس کے جگر میں زخم ہے؟ ہاں, پتے میں وہ بتا رہے ہیں اس میں زخم ہے تھوڑا. اس میں رپورٹ لکھ کے دی ہے باسی والوں نے 3800 روپے کی سندھ لیبارٹری میں. میرے پاس اتنی گنجائش نہیں ہے جو اس کو میں کروا سکوں کچھ بھی. اور بیوی کا آپ کے علاج چل رہا ہے؟ بیوی کا بھی پتہ لگا ہے, جب بچہ پیٹ میں تھا تو ہیپاٹائٹس C بتا رہے تھے. ابھی یونانی علاج کرا رہا ہوں, باقی ٹھیک ہے. روحانی علاج کرا رہے ہیں.
اچھا टीके का इलाज मेरे पास उतनी नहीं है जो बेटा एक बात बताइएगा, जब बच्चे की पैदाइश हुई थी तो क्या बच्चे को कोई इंजेक्शन उसकी पैदाइश के 48 घंटे के अंदर लगा था? जी भाई डॉक्टर साहब लगे थे, डॉक्टर लगाया था, ठीक है, थैंक यू वेरी मच। देखिए इसमें होता ही है, जी हाँ, ट्रांसमिशन की वजह से जो नए बच्चे की पैदाइश होती है तो उसको एक इंजेक्शन लगता है ताकि माँ के ब्लड पर, क्योंकि वो मौजूद होता है, तो उसको इंजेक्शन लगने के बाद वो नेक्स्टली वो हेपेटाइटिस से महफूज हो जाता है। ये एक ज़रूरी अमल है और ये इसी हवाले से हमें पैगाम देना है कि जो माँ अगर हेपेटाइटिस की पेशेंट है और उसके यहाँ कोई बेबी होता है तो उस बेबी को इंजेक्शन ज़रूर लगवाएं, इस तमाम चीज़ों को बेहतर करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है इनके ट्रीटमेंट का, उस ट्रीटमेंट के हवाले से क्या होती है, क्या इसमें ये शायद इसको हम जब तमाम चीज़ें देखेंगे तो अंदाज़ा हो जाएगा। बाज़ औक़ात डीवीटी होता है, डीप वीन थ्रोम्बोसिस होता है, कोई गिल्टी से बन जाती है जो हमारे ब्लड की जो सर्कुलेशन है उसको कहीं पर ऑब्स्ट्रक्ट कर रही होती है, उसको डॉक्टर ने निकाल दिया। निकाल देने के बाद जो हमारी वेन्स हैं या आर्टरीज तो नहीं लेकिन वेन्स जितनी भी हैं उनको उसमें रीडेवलप करने के लिए टाइम चाहिए होता है। अब अगर फर्ज करें कि एक साथ ठेला चला रहा है और उसके साथ वो प्रेशर कैरी करना पड़ रहा है तो वो प्रेशर की वजह से वो तमाम चीज़ें जो रिकवर कर रही होती हैं वो दोबारा डैमेज हो जाती हैं और उससे मसाइल बहुत ज़्यादा पैदा होते हैं। अब अगर फर्ज करें कि खाली फैटी एसिड्स की गिल्टी थी तो फैटी एसिड्स की गिल्टी जो है अगर एक मरतबा निकाल भी दी जाए तो वो बॉडी में कहीं ना कहीं दोबारा पैदा हो सकती है। तो इसका बाकायदा ट्रीटमेंट होना चाहिए। डॉक्टर साहब अगर इसमें हेल्प करेंगे तो डेफिनेटली डिटॉक्सिफिकेशन भी होगी और जो ट्रीटमेंट होगा वो भी होगा। इंशाअल्लाह ताला बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। बिल्कुल। और मैं एक बार फिर बताते चलूँ कि आप लोग स्क्रीन पे हमीद खान का नंबर भी देख रहे हैं। इसके अलावा कोई भी इनकी हेल्प करना चाहता है, कोई भी माली इमदाद करना चाहता है या इनका इलाज कराना चाहता है तो प्लीज़ इनका नंबर, ये इनका डायरेक्ट नंबर है हमारे चैनल का, हमारे प्रोग्राम का, हम लोग का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप डायरेक्ट इनको फ़ोन करें, इनसे बात करें, जिस तरह से भी आप लोग इनकी हेल्प करना चाहते हैं, आया कि आप कोई माली इमदाद करना चाहते हैं या इलाज करना चाहते हैं या किसी भी किस्म का कोई काम या कोई दुकान खुलवा के देना चाहते हैं, क्योंकि हम लोग वक्ती तौर पे तो किसी की ज़रूरत पूरी कर देते हैं लेकिन हम ये नहीं सोचते कि कोई ऐसा काम या कोई ऐसी उनकी हेल्प की जाए कि दोबारा उनको मदद मांगने की ज़रूरत ना पड़े, जिससे वो अपने पाँव पे खड़े हो जाएं और अपनी ज़िंदगी आसानी से गुजार सकें। इस्लाम ने जो ज़कात का तस्वुर दिया है ना वो हम तस्वुर को शायद थोड़ा सा ख़राब कर देते हैं, तो किस्तों में दे करके हर एक को भिखारी बनाते हैं। अगर हम उस ज़कात को एक जगह जमा करके लोगों को सेल्फ सफिशिएंट कर दें तो शायद ज़कात लेने वाले ज़कात देने वाले बन जाएं। इस पूरे सिस्टम को अगर हम थोड़ा सा बेहतर कर लें तो शायद इस्लाम का ये जो सिस्टम है ये बहुत स्ट्रॉन्ग सिस्टम है और इसमें इस तरह के बहुत सारे लोगों को हम अकोमोडेट कर सकते हैं। बिल्कुल। और परवीन आपा जैसे माशाल्लाह मैं पता है क्या करता हूँ, बजाय इसके कि 100-50 हज़ार रुपये दिए मैंने ठेले ख़रीदे थे, ठेले ख़रीदता हूँ, ठेले पे 20-15-20 हज़ार रुपये का जितना का भी वो सब्ज़ी फ्रूट खेल वो डाल के वो दे दिया कि हाँ तो ये काम चल गया ना, रोजी चल गई ना। मतलब ये पर्सनल बेस पे करने के बजाय अगर हम कम्युनिटी की बुनियाद पर करें तो ये बहुत बड़ा काम है। बिल्कुल और हो सकता भी है। बिल्कुल। बहुत से लोग तो ज़कात देते ही नहीं। जी अच्छा, परवीन बाजी से मैं सिर्फ बात करना चाह रही हूँ। परवीन बाजी आप माशाल्लाह बहुत लोगों के लिए आपने किया है और लोगों के साथ आप बहुत खिदमत कर अंजाम दे रही हैं। आप जब इस बीमारी से गुजरी और जब यह बीमारी आपको हुई, जब आपको पता चला कि मुझे ये हुआ था और मुझे क्या हुआ था और फिर आप ठीक हुई माशाल्लाह, उसके बाद अब आप क्या सोचती हैं? या एक होता है ना कि हर दौर से हर बुरे वक्त से गुजरने के बाद इंसान को सबक मिलता है, आप क्या सोचती हैं? मैंने सबसे पहले बात सोची कि वो रब्बे कायनात इतना बड़ा है कि एक सेकंड में आपको ज़मीन पे लाकर ढेर कर सकता है। क्यों नहीं वो ज़िंदगी जो अल्लाह ने हमें दी है, एक लम्हा एक लम्हा उसको अगर हम अल्लाह के बंदों के लिए वक्फ कर दें तो इससे बड़ा काम अल्लाह को कोई पसंद ही नहीं है। नमाज रोज़ा ये सब अल्लाह के लिए है लेकिन अल्लाह सबसे बड़ा हुक्म देता है कि मेरे बंदों की खैर ख्वाही करो। तो जब मैं बीमार हुई तो मुझे नहीं पता था, मैं होश में नहीं थी, राइस ट्यूब और ये वो क्या डॉक्टर लगा देते हैं। तो जो आया मेरे कमरे में तो वो रो धो के गया कि अब उन्होंने सर्वाइव नहीं करना है। और एक बड़ी तादाद हॉस्पिटल के बाहर और कमरे के बाहर, और वो रोती रहती थी, नमाज़ें पढ़ रही, दुआ कर रही। तो मैंने जब हुआ तो मेरे बड़े भाई डॉक्टर हैं, वो जब आए कमरे में तो वो अंदर दाखिल नहीं हो सके मेरी कंडीशन देखकर। तो ये वक्त कट गया। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे बहुत बेहतरी अता की। लेकिन उसके बाद
میں اپنی انرجی کو جو ہے نا ایک لمحے کے لیے بھی ضائع نہیں کرنا چاہتی. میں چاہتی ہوں کہ میں جتنا کام کرتی تھی اس سے زیادہ کام کروں. ابھی میں نے ذرا سا چلنے پھرنے میں تھوڑی سی ہوتی ہے, لیکن میں نے اپنا کام شروع کر دیا ہے. میں اپنا ساتھ. آپ کیا کہیں گے آپا؟ یہ ساری باتیں ہم نے کہیں سنا. بالکل. میں اس سے ذرا تھوڑا سا اور مختلف اینگل پہ جانا چاہتی ہوں, اور وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے جو ہمیں خیال کرنا ہے, سب سے پہلے جو ہمیں سوچنا ہے, وہ ہم نے اندر سے سوچنا ہے اپنے لیے, جس کو ہم روح کہتے ہیں. روح. اور آپ یقین کیجئے گا کہ دس از میڈیکلی پروفڈ کہ آپ جب اندر سے آپ ایمان کم ہو جائے تو موت کا خوف, دا بگیسٹ جو سب سے بڑا خوف ہے وہ موت ہے. تو جب آپ موت کا خوف اپنے اندر لے آتے ہیں تو اس سے آپ کی, کیونکہ وہ آتا ہے ایمان کی کمی سے, بالکل, اور ایمان کی کمی سے پھر آپ جب دیکھتے ہیں کہ اوہو یہ تو میرے لیے کچھ نہیں ہو رہا, پھر آپ لوگوں سے جا کے آپ اپنے آپ کو ایسوسیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی میرے پاس کوئی تو ہو جو میری باتیں سنے اور مجھے بتائے. اور یہ اسی لیے ہم بیٹھ کے تو ہم اتنا ڈسکشن کرتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے. اور آپ دیکھیے یہ جو گروپس ہیں ڈاکٹر صاحب, یہ جو گروپس بنتے ہیں, ڈپریشن گروپس بنتے ہیں, یہ دیٹ از شیئرنگ, وہ شیئرنگ ہے. اور شیئرنگ کیا ہے؟ حقوق العباد ہے. اور حقوق العباد ہے تو آپ کے اندر ایمان بھی ہے, آپ کے اندر خوشی بھی ہے. اور سب سے بڑی بات کہ ہمیں اپنے اندر اپنے آپ کو روحانی طور پہ ضرور ڈیولپ کرنا ہے. بالکل, بہت اچھی بات مجھے ہے. ایک جملہ کہنے کی اجازت دیجیے. جو انہوں نے کہا کہ تمام چیزیں جو ہیں وہ دل سے تعلق رکھتی ہیں. قرآن پورا پڑھ لیجئے, کہیں برین کا ذکر نہیں ہے, ہمیشہ دلوں کے پھیرنے اور دل پر دل کے ایمان کی بات ہے. دل ہی ہے. کیا بات ہے. میں ایک شعر سناؤں گی آپ کو اگر آپ اجازت دیں کہ نہیں اسنام, نہیں اسنام تو کیا رہ گیا ہے کعبے میں ذہین, نہیں اسنام تو کیا رہ گیا ہے کعبے میں ذہین, ہم تو اٹھا لائے ہیں کعبے کو صنم خانے میں. یہاں سے آپ کو ایمان بھی لانا ہے, اطمینان بھی آئے گا, اور موت کا خوف, کیونکہ موت تو برحق ہے. ایک اور پرابلم جو معاشرے میں ہے, ہم لوگوں کو سکھایا گیا ہے کیا سوچنا ہے, ہمیں کیسے سوچنا ہے نہیں سکھایا. بالکل, کیا سوچنا ہے وہ سکھایا کہ نہیں تم یہ ہو, یہ سوچو, یہ کرنا ہے. یہ نہیں کہ تم ذرا یہ جو ڈبے میں ہم نے تمہیں بند کیا ہے, ڈبے کے باہر بھی دنیا ہے. کھولو, کھولو, آنکھیں کھولو, قرآن پڑھے روزانہ. باتیں اتنی پیاری ہو رہی ہیں, میرا دل نہیں چاہ رہا کہ میں روکوں, لیکن پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. آج ہم نے آدھا گھنٹہ بڑھایا بھی تھا آپ لوگوں کے لیے جو ہمارے پاس مہمان موجود ہیں. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. اور آخر میں اتنی ساری ہم نے باتیں کی ہیں, اور بہت سارے لوگ ڈپریشن میں بھی چلے گئے یہاں پر, تو کاشف بھائی کو ایک روح کی غذا بھی ہمیں تھوڑی سی دے دیں. کیا پتا زندگی کا کیا بھروسہ ہے کسی کا, کیا پتا زندگی کا کیا بھروسہ ہے کسی کا. دل نثار کیے جا, سب سے پیار کیے جا, پیار ہی کام ہے آدمی کا. کیا پتا زندگی کا کیا بھروسہ ہے کسی کا. دل نثار کیے جا, سب سے پیار کیے جا, پیار ہی کام ہے آدمی کا. کیا پتا زندگی کا.
न आए जवानी, दिल में प्यार जगा ले, खुशियों को अपना ले, दिल में प्यार जगा ले, हाँ खुशियों को अपना ले, जरा हाथ बढ़ा दोस्ती का, क्या पता जिंदगी का क्या भरोसा है किसी का, दिल निसार किए जा, सबसे प्यार किए जा, प्यार ही काम है आदमी का, क्या पता जिंदगी का क्या भरोसा है किसी का, दिल निसार किए जा, सबसे प्यार किए जा, प्यार ही काम है आदमी का, क्या पता जिंदगी का, क्या पता जिंदगी का, क्या पता